अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इसहाक सत्ती। और साल का दूसरा वर्किंग डे आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और मदीहा नकवी फाइनली ज्वाइन कर चुकी हैं। मैंने अपना नाम लिया आपके होने आने की खुशी में या नहीं? थैंक यू सो मच। मैंने नाम लिया या नहीं लिया अपना? आपने अपना तो लिया। खुशी तो तब होती जब मेरा नाम आप लेते। वाह वाह। और आप वहाँ से स्लो मो में चलती हुई आती हैं टिकटॉकर्स की तरह। और फिर मैं कहता अब हमारे दरमियान जो शख्सियत आ रही हैं वो साल की बेहतरीन शख्सियत हैं गुज़िश्ता साल की। और अब हमारे दरमियान जलवे बिखेरने के लिए कुछ हो जाए मतलब कि अल्लाह माफ करे। देखिए परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करके फिर उसके बाद हम आपको कोई खिताब देंगे ना, ऐसे नहीं होगा। वैसे सती एक चीज़ ये हुकूमती खिताबात नहीं है। बिल्कुल आपने बात बिल्कुल सही जी, हाँ वो मैं कर ली थी। लेकिन द थिंग इज कि इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए कि आपकी सेहत अच्छी है या नहीं है। सो साल में आप जो मर्जी अपना न्यू रेजोल्यूशन बनाए, ये जरूर रखिएगा कि आपकी अपनी सेहत इज वेरी मच इम्पोर्टेंट। दिस इज मेनली व्हाट्स योर रेजोल्यूशन? सेहत मेरा ये कि बस अपना अपनी सेहत का ख्याल रखना है। मैं और ये हाँ ये मैंने पिछले साल की जो रेजोल्यूशन थी उस पे कोई अमल किया था? लाइक 2021 में जब पिछले साल की, हाँ मेरा था कि मैं अपनी जिंदगी में हजूम नहीं इकट्ठा करूंगी। मैं कम से कम फ्रेंड्स बनाऊंगी, लेकिन अच्छे फ्रेंड्स बनाऊंगी। और मैंने बहुत सारे लोगों को जो मुझे लगता था कि यानी क्राउड कर रहे हैं मेरे आसपास, तो मैंने उनको कट ऑफ कर दिया। इट्स नॉट इजी। हाँ इट्स नॉट इजी दो, लेकिन ये नहीं कि मैंने उनके साथ कता कलामी कर ली, बट एक अपने आप को खुद से डिस्टेंस। अच्छा, और साथ ही साथ मेरी रेजोल्यूशन है कि नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन योर मेंटल हेल्थ एंड योर पीस। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट। और आपको भी अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल रखना होगा। और मेंटल हेल्थ पे आने वाले दिनों में हमने शो भी करने हैं। हाँ बिल्कुल जी, बहुत ज़्यादा शो करने, क्योंकि हम लोग ना, हमें लगता है कि अगर हम अपनी मेंटल हेल्थ के बारे में किसी से बात करेंगे ना, तो अगले को लगेगा कि हम वीक हैं, हम वल्नरेबल हैं, और मतलब हम मेंटली जो है ना स्टेबल नहीं है। नहीं जी, मेंटली स्टेबल और मेंटल हेल्थ का आपस में कितना खास ताल्लुक नहीं। लोग ये होता है ना कि मैं डिप्रेशन से गुजरा हूँ, वो कहते हैं अच्छा डिप्रेशन से गुजरा पागल होगा। हाँ क्या हो गया आपको? वो एक नफ्सियाती टर्म यूज होती है यार, ये तो नफ्सियाती है। ओह एग्जैक्टली। बट देयर इज समथिंग कि आपको वेंट आउट करने के लिए कोई शख्स चाहिए होता है, और कोई लोग चाहिए होते हैं जो आपके प्यारे हों। ठीक है, आप बड़े मुश्किलात में हर कोई गुजर रहा है, जो हमारी सिचुएशन है मुल्क की, लेकिन उसके बावजूद कुछ वक्त निकालें और सुने जो आपके अतराफ लोग हैं। आपके बच्चे हैं, अगर किसी परेशानी से गुजर रहे हैं तो उनको देखें, क्योंकि अगर आप नहीं सुनेंगे तो वो फिर किसी और के पास जाएंगे और वो अप्रोप्रिएट नहीं होगा शायद। दिस शुड बी योर न्यू रेजोल्यूशन कि आप लोगों को सुनना भी शुरू करें। सुनाए मत, सुने भी। टॉप स्टोरीज पे नजर डालते हैं। मुल्क में सर्दी की दूसरी बारिश का स्पेल तैयार। आज शाम से बादल घन गरज के साथ बरसेंगे। मगरबी हवाओं का ताकतवर सिस्टम पाकिस्तान में दाखिल हो गया। कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश का इम्कान। हुकूमत ने ऑपोजिशन से निपटने की तैयारी कर ली। ऑपोजिशन लीडर के खिलाफ कार्रवाई की तैयारियां। नून लीग में इख्तलाफात हैं। नवाज शरीफ भाई शहबाज शरीफ को कुर्बानी का बकरा बना रहे हैं। पीपी रहनुमा एतजाज अहसन ने पोल खोल दिया। और पाकिस्तान में आलमी वबा की 5वीं लहर ओमिक्रॉन वेरिएंट ने पंजे गाड़ना शुरू कर दिए। एनसीओसी ने खतरे की घंटी करार दे दिया। कराची में ओमिक्रॉन और कोरोना तेजी से फैलने लगा। मुस्बत केसेस की शरह 6% तक पहुंच गई। जी जनाब, तो जो नया साल शुरू हुआ है ये अपने साथ बहुत ही प्यारा मौसम लेकर आया। वैसे ऑफ कोर्स जब भी नया साल शुरू होता है सर्दी होती है, जनवरी का महीना होता है, लेकिन वो शहर जहाँ पे बारिश नहीं खुल के बरसती, वहाँ पे भी बारिश के इम्कानात हैं। मैं बात कर रही हूँ शहर कराची की, और साथ में लाहौर शहर में भी, क्योंकि लोग इंतजार करते हैं कि खुश्क सर्दी है सती, लोगों के गले जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं। और आजकल एक वायरल एक बुखार भी लोगों को हो रहा है, जिसमें सीना बहुत खड़खड़ कर रहा है। और परेशानी पता क्या है? ओमिक्रॉन के भी सिम्टम्स हैं। अच्छा, ना सेंस ऑफ टेस्ट आ रहा है, ना सेंस ऑफ स्मेल जा रहा है, गला चेस्ट इन्फेक्शन हो रही है, गला खराब हो रहा है, नज़ला जुकाम हो रहा है, और बॉडी में थकावट है। लेकिन ये दो चीजें नहीं हो रही जो सेंस ऑफ टेस्ट और स्मेल की जाने वाली होती है। ये है कि लोग सोच के कि चलें ये कोविड के सिम्टम्स नहीं है, तो वो एंटी बैक्टीरियल जो मेडिसिन ले लेते हैं, एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, तो वो भी नुकसानदेह है। लेकिन बात यह है कि कराची शहर के मौसम की बात करें और यहाँ पर अगर होशियार और तैयार हो जाएं तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पर वो गाने का दिल चाहता है कि आए मौसम रंगीले सुहाने, जी आ नहीं माने। इब्राहिम हक को भी याद करना, भीगा भीगा से ये दिसंबर अब होगा कराची वालों। अब जनवरी है, वो उस वक्त गाना गाया था जब दिसंबर में बारिशें हो जाया करती थी।
अब ये है कि आप देखिए क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या हो रहा है। मैं तो दिसंबर में फिर चली गई थी। 2021 कब आया कब गया पता भी नहीं चला। नहीं, अल्लाह मुझे करे पता चला है। मुझे चला है। मुझे भी पता चला है सेहत के एतबार से, बट मैं तो आपको महीने की वाइज बता सकता हूँ कि किस महीने कैसा रहा, क्या रहा सिलसिला। ये आज जब आपकी याददाश्त बहुत अच्छी ऐसा होता है। अच्छा खैर, क्योंकि मौसम की बात करें, मौसम बड़ा जबरदस्त होने जा रहा है। लाहौर वाले अगर आप हमें चाहते हैं कि आप हमें जलाएं बारिश की तस्वीरें लगाकर, सॉरी किस्मत ने आपको ये मौका नहीं देना, क्योंकि कराची में भी आज रात से बारिश होगी, बादल नहीं, और बरसने का लाहौर वाले इम्कान हमें है। सड़ाएंगे, भले सड़ाते रहें। हम हमारे यहाँ पर कराची में बारिश होगी ना, हमने गैंगनम स्टाइल में डांस करना है, ठीक है। ठीक है जी, होगा, बिल्कुल ऐसे ही होगा। अच्छा, कराची में मौसम कैसा रहेगा, क्या होने जा रहा है, हमारे नुमाइंदे आसिफ खान हमें इस हवाले से बता रहे हैं। जी आसिफ। जी बिल्कुल, कराची में आज शाम से बारिशों का इम्कान है, ये कहना है महकमा मौसमियात का। और महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिस्टम जो ईरान से बलूचिस्तान में दाखिल हुआ है, ये सिस्टम जब बलूचिस्तान में दाखिल हुआ तो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो बारिशों का सिलसिला है वो कल शाम से शुरू हुआ था और ताहाल जारी है। कराची में सुबह से मौसम काफ़ी खुशगवार है, आसमान पर सियाह बादल छाए हुए हैं, ठंडी हवा चल रही है और इस वक्त जो शहर का मौजूदा दर्ज हरारत है वो 18 डिग्री सेंटीग्रेड है और तकरीबन 15 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है। साथ साथ महकमा मौसमियात के मुताबिक आज दिन में जो दर्ज हरारत रहेगा वो 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। दिन में जो हवा चलेगी वो 35 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलने का इम्कान है और शाम में बारिश का भी इम्कान है। साथ साथ महकमा मौसमियात के मुताबिक जो कराची का मौसम है ये इसी 2 से 3 रोज तक इसी तरह रहेगा, आसमान पर सियाह बादल छाए रहेंगे और मतलब अब्र आलूद रहेगा। तो ये सूरत हाल है, जो दर्जे हरारत है उसमें कमी वाक़ होगी और जो सर्दी की शिद्दत है उसमें मज़ीद इजाफा होगा। चलो जी, आगे का नहीं सोचते, अभी बारिश होनी ये काम की बात है। तो यहाँ पर कराची में तो पता चल गया और सीवीओ के ऊपर हमने देखा कि क्या बादल छाए हुए थे, जबरदस्त बारिश होगी तो फिर रुख करेंगे वहां का। लाहौर में मौसम कैसा है? बताया गया है किसी चिड़िया ने कि बारिश हो रही है लाहौर में। चिड़िया? इतने बड़े साइज मैं की परिंदों छोटी चिड़िया? वो होते हैं ना बड़े, ओह माय गॉड, आपके पास भी चिड़िया? कबूतर कहना चाहिए था। कबूतर, आप गिद्ध भी कह सकते थे, पर कोई बात नहीं। गिद्ध ज्यादा मुनासिब होता है। बहरहाल, है। तो लाहौर में मौसम के बारे में हम जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उल्फत मुगल। तो उल्फत भाई बताइएगा कि मौसम बड़ी उल्फत दिखा रहा है इस वक्त लाहौरियों के साथ, क्या नजारे हैं? यकीनन कराची का मौसम लाहौर से बहुत पीछे, अभी आपको इंतजार है बारिश होगी फिर आप गुनगुनाएंगे। हम तो अभी से गुनगुना रहे हैं भाई, रात से यहाँ वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है और बड़ा खूबसूरत और दिलकश मौसम है। लाहौरियों के चेहरे सब फूल की तरह खिले हुए हैं और हर कोई उल्फत बना हुआ है मेरी तरह। बड़ा जबरदस्त मौसम है, अभी भी हल्का आंदे नाली उल्फत साहब, और आंदे नाली दिल भी ते कलेजा भी साड़ी है बारिश ते दस के। लाहौरिया तो बस तुसी तरस गए ट्रैफिक थे को बारिश बच के को रहो। और इतनी ठंड को, लाहौरिया तरस गए थे इतनी ठंड को और बारिश को, लेकिन खूब एंजॉय कर रहे हैं लोग इस वक्त और बड़ा जबरदस्त मौसम है। और जो दरख्त है वो धुलकर दुल्हन की तरह निखर कर सामने आ रहे हैं और इस वक्त लाहौर ऐसे जगमगा रहा है और ऐसे खुशबुएं, माहौल इतना खूबसूरत है, शायद मैं ऐसे लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। ऐसे मौसम को महसूस किया जा सकता है बड़े जबरदस्त अंदाज। या मेरे मौला उल्फत साहब, आप तो इतने इस वक्त जज्बाती हुए मौसम को देख के तो मुझे अंदाजा हो गया लाहौरी वैसे भी जज्बाती होते हैं मुझ समेत। तो मुझे लग रहा है इसके बाद आपने ना दस्ती जाना है हलवा पूरी खाने के लिए। भूख लगती है इतने हाँ। जज्बात में आने के बाद, भूख लगती है। असल में मेरा नाम भी उल्फत है और फिर मौसम भी इसी तरह का है। हाँ। तो जब सारी चीजें एक साथ मिल जाए तो यकीनन जज्बात तो होते हैं। बड़ा खूबसूरत मौसम है, जबरदस्त मौसम है और महकमा मौसमियात के कहने उल्फत भाई गाना था ना, एक गाने के बोल याद आ गए मुझे कि हम तुम होंगे बादल होगा, रक्स में सारा जंगल होगा। तो बात यही है कि अब बादल और आप ज्वाइन कंबाइन हो गए हैं। तो अब ये बताएं खाबे का क्या सीन है, आप कंटिन्यू करें जरा। यकीनन आज पायों की खैर नहीं है लाहौर में। लाहौर में आज जहाँ जहाँ पाए की दुकानें हैं वहाँ पे, और मदिया जानती है इस बात को कि इस तरह के मौसम में और फिर आज हलवा पूरी, नान चने, ये सारी चीजें आज बहुत कलील पड़ जाएंगी लाहौर में। और यूं समझे कि आज लाहौर में इन चीजों की किल्लत आने वाली है क्योंकि इस तरह के मौसम में लाहौर ये बहुत इंजॉय करते और ख्वाबों में
लाहौरी अपनी मिसाल आप हैं। क्या बात और है। मौसमों को भी इंजॉय करना कोई लाहौरियों से ही सीखे। बिल्कुल क्या जी, बात है। और अल्फत पेट साहब, के अमराज और क्या कमाल। नहीं, मैं कि पहले कोलेस्ट्रॉल वालों कहूंगी के अच्छे तरीके से लाहौरियों के जज्बात को तर्जुमानी जिस की। तरीके से आपने उसको डिपिक्ट किया, उसकी तर्जुमानी की है, हैट्स ऑफ टू यू। और जैसे आपने कहा कि आज पायो की खैर नहीं तो पायो कि आज हलवा पूड़ी दी भी खैर नहीं है, तो मैं बिल्कुल तो कहनी आज होगी बल्ले ते शावा बिशावा। बहुत शुक्रिया जी। उल्फत मुगल हमारे साथ मौजूद थे। क्या मतलब जिंदा जलाने लाहौर की भी ना तर्जुमानी अच्छे अंदाज से कर रहे थे। हाँ, और खुश थे। मैं मौसम को एंजॉय करने का कैसे सोच रहा था, मामूली सा एग वाइट्स का ऑमलेट और उसके साथ ब्राउन ब्रेड। मैं इससे ज्यादा और कुछ नहीं खाऊंगा। इससे अंदाजा हो जाता है कि हमारा मौसम कैसा है और वहाँ का मौसम कैसे। लेकिन वहाँ पर अमराजे पेट और कोलेस्ट्रॉल वाले जो डॉक्टर्स हैं उनकी चांदी हो जाएगी लाहौर में। यहाँ तो जैसे कुछ भी नहीं होता ना, यहाँ तो सब बिल्कुल ठीक A1, मतलब मसाले खा के मैदे साड़नी है, अजीब बुरी बातें करें हम यहाँ पे। खैर जी, मौसम कैसा रहेगा कराची में, चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। सरदार साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सरदार साहब बड़ा ज़बरदस्त मौसम है, और आज तो हम जब सुबह दफ्तर भी आ रहे थे तो इतना खूबसूरत मौसम था कि बारिश हो या ना हो वो आगे की बात है, लेकिन हमने वो बादल देख के बड़ा अच्छा लग रहा था। ये बताएं कि जिस बारिश की बार बार बात की जा रही है, क्या वो आज शाम होगी कराची में? जी देखिए, कराची में आज शाम से मुतवक्के है शाम या ज़्यादा से ज़्यादा आप रात क्या कह सकते हैं कि रात से बारिश मुतवक्के है, और कल बुध के दिन भी और फिर जुमेरात के दिन भी वक्फे वक्फे से रहेगी बारिश। और ये स्पेल जो है तीन दिन का है एटलीस्ट, और इसमें जनरली तो मॉडरेट बारिश है, लेकिन एट टाइम्स एट प्लेसेस यानी किसी वक्त किसी जगह पर तेज़ स्पेल भी होगा। और ये मगरबी हवाओं का सिलसिला कराची और फिर ऊपर जामशोरो, दादू, लाड़काना, सखर और फिर ज़ेरी सिंध में भी, पूरे सिंध में फैलेगा और अच्छी बारिश मुतवक्की है इससे। अच्छा, अब ये बता दें, ये दूसरा स्पेल है अब तक जो हमने नोटिस किया है, तो इसके बाद भी कोई स्पेल मुतवक्के है? जनवरी में एक और स्पेल मुतवक्के है एटलीस्ट। ये मिड जनवरी के बाद आप कह लें 16 या 17 जनवरी को दोबारा से मानसून हवाएं दाखिल होंगी बलूचिस्तान, वही वेस्ट बलूचिस्तान में ईरान के रास्ते से। तो देखें उनके असरात कराची तक पहुँचते हैं कि नहीं, ये कहना कबल अज़ वक्त है, लेकिन एक और स्पेल इसके पीछे है। ये स्पेल यानी नॉर्थ पाकिस्तान में 8 या 9 जनवरी तक चलेगा, और फिर 16 या 17 तारीख को दूसरा स्पेल आएगा फिर। अच्छा, तो ये आएगा सरदार साहब कि ये दर्जा हरारत कितना गिरेगा इन होने वाली बारिशों की वजह से, और क्या इन होने वाली बारिशों की वजह से हम ये भी एक्सपेक्ट करें कि हो सकता है सर्दियां जो है वो तवालुत पकड़ लें? देखिए, ओवरऑल तो खैर पूरे सीज़न की अगर हम बात करें तो दिसंबर से लेके फरवरी के एंड तक इसको, या मार्च के एंड तक, पाकिस्तान में चूँकि मार्च में भी टेम्परेचर्स कम होते हैं, तो यूजुअली हम दिसंबर से लेके मार्च तक के पूरे 4 महीनों का विंटर सीज़न शुमार करते हैं। तो ओवरऑल तो प्रिडिक्शन ये थी कि विंटर सीज़न में बारिशें मामूल से कम होंगी, 3 या 4 महीनों की बारिशें जब आप टोटल करेंगे एट द एंड ऑफ द सीज़न। और फिर टेम्परेचर भी मामूल से थोड़े ज़्यादा की प्रिडिक्शन थी कि थोड़े ज़्यादा ही रहेंगे, रात के दर्जे हरारत भी और दिन के दर्जे हरारत भी। लेकिन इस स्पेल के बाद फिर कराची में ठंड ज़रूर आएगी। उसमें 8 जनवरी से कह लें आपके टेम्परेचर नीचे आ जाएगा। रात के टेम्परेचर हो सकता है सिंगल डिजिट में आ जाए, 10 से कम होकर 8 या 9 डिग्री तक गिर सकता है। और इसी तरह दिन के टेम्परेचर भी 22, 23, 21, 22 इस रेंज में रहेंगे। फिर अगले आप कह लें कि 8 जनवरी से लेके 14 या 15 जनवरी तक। ज़बरदस्त, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। सरदार सरफराज हमारे साथ मौजूद थे। 8 जनवरी से 14 जनवरी मौसम कुछ बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है, और साथ में जैसे पिछली बार भी जो सर्दियां थी वो लग रहा था कि थोड़े से जाते जाते उन्होंने ताख़ीर कर दी, तो मे भी इस बार भी कुछ ऐसा हो। अच्छी बात है, ये अच्छी बात भी है, लेकिन बिजली का ये बिल कम कि- आएगा, हाँ, मैं तो इसलिए सो कह रही हूँ। हाँ, अभी वैसे कम आ रहा है लेकिन कंपैरेटिवली, लेकिन गैस का बिल बढ़ गया है, तो वो मैनेज हो रहा है साथ साथ। तो ये एक और चीज़ भी है कि ये जो वक्त से पहले बारिश होना, वक्त के बाद बारिश होना, वक्त पर मामूल से कम या मामूल से ज़्यादा बारिश होना, ये सब क्लाइमेट चेंज की और ग्लोबल वार्मिंग की निशानियां हैं, और इस पर खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता हम जो है वो खराबी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन क्या कर सकते हैं जी? बिल्कुल जी सती। और जैसे कुछ दिनों पहले हम बात भी कर रहे थे ना कि अक्सर अब रात को जब आप सोने लेटते भी हैं, हाँ, तो कौवे। आपको कौवों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। मतलब हमने तो यही बचपन से देखा था कि जैसे सुबह होती है तो चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़ें आती थी, लेकिन रात को स्पेसिफिकली कोई 1-2 बजे जब हमें कौवों की आवाज़ें आना शुरू होती हैं, तो उसका मतलब है कि कोई एक ऐसी चीज़ है जो कि ये तो देख रहे हैं पर हम उसको देख नहीं पा रहे।
सो हमें खुद भी अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में कुछ ना कुछ क्लाइमेट चेंज के लिए करना इस तरह चाहिए। के चेंजेस जो हैं वो सबसे पहले सेंस करते हैं। बिल्कुल, चरण कोई भी चेंजेस, कोई भी खतरे की आहट, कोई भी इस तरह की निशानियां उनको पता चलती हैं। वैसे उन लोगों का क्या हुआ होगा जो रात को जागा करते थे, वो पता चले दिन में वो उनको कह रहे हमारा स्लीप जागना साइकिल शुरू खराब कर कर दिया। दिया वो दिन में जाग रहे लोगों ने क्लाइमेट चेंज की वजह से। अच्छा, हमारे पास एक बड़ी प्यारी सी एक वीडियो जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो जनाब स्विट्जरलैंड से। वैसे तो आपने देखा होगा कि बादलों में चांद छुप जाता है, लेकिन क्या आपने कभी देखा है कि चांद छुप जाता है पहाड़ियों में? और ये इतना खूबसूरत मंजर है जो कि कैमरामैन ने अपनी कैमरे की आंख से महफूज किया है। ये मनाज़िर स्विट्जरलैंड के, दिस इज़ ब्यूटीफुल। किस तरीके से कि वो देख रहे हैं कि जी एक पहाड़ी के पीछे, मैं सोच रही कैमरा भी कितना कमाल है सती। हाँ यार, कोई मतलब नॉर्मल कैमरा ये चीज, ये मनाज़िर ये सेव कर सकता है? आप अंदाजा करें कि किस तरीके से, और एंगल ऐसा लग रहा है कि जैसे चांद और पहाड़ी के दरमियान कोई फर्क ही नहीं है ना? यानी कि बिल्कुल साथ साथ हैं। लेकिन वैसे देखें कि लाखों किलोमीटर का इनका आपस में फासला जी, होगा, और लेकिन क्या कैप्चर है। आप देख सकते हैं जो पहाड़ है इस पे बर्फ भी पड़ी हुई है। वो जैसे जैसे चांद पहाड़ी के पीछे छुपता चला जा रहा है, आपको बर्फ नजर आना शुरू हो जाएगी कि इन पहाड़ों पे बर्फ मौजूद है। तो अल्लाह पाक की कुदरत है जी। जब भी अल्लाह पाक की कुदरत देखें तो सुभान अल्लाह ज़रूर कहिए, और अल्लाह करे इतने खूबसूरत मनाजर हम अपने पाकिस्तान में भी देखना शुरू करें। दिस इज़ ब्यूटीफुल, लुक एट, लाइक जिस तरह से बर्फ पड़ी हुई है, बहुत खूबसूरत लग रही है। ज़बरदस्त। और इसके साथ साथ जनाब अब कुछ मज़ीद हम बात करने जा रहे हैं, और वो अहम बात ये है और कुछ दिल दुखी कर देने वाली बात ये है कि कौमी क्रिकेट टीम के जो प्रोफेसर हैं वो अब क्रिकेट टीम का साथ छोड़ चुके हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट को भी उन्होंने खैरबाद कह दिया है, और प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने गुज़िश्ता रोज़, और उसके अंदर उन्होंने ये ऐलान किया। बिल्कुल जो साथ में सती उनको ये एजाज़ भी हासिल है कि उन्होंने तीनों फॉर्मेट्स जो है, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट्स हैं, इसमें कौमी क्रिकेट टीम की कप्तानी का इनको एजाज़ भी हासिल रहा है। इनके करियर पर नजर डालते हैं। He's always been active, he's always been fit and he played for the country। और दूसरा ये कि लेफ्ट हैंडर्स जो है ना वो बड़े परेशान रहते थे इनकी बॉल से, जब ये ऑफ स्पिन कराने आते थे और फिर इनकी बॉल अंदर आती थी। He was brilliant। अभी देखिए ना, अभी जो T20 का जो वर्ल्ड कप हुआ है उसमें इनकी परफॉर्मेंस मतलब वाओ, तो बड़ा दुख हुआ बिल्कुल कि मतलब ऐसे रिटायरमेंट का ऐलान करने इंटरनेशनल क्रिकेट से। पर आगे क्या लगता है, मतलब काउंटी वगैरह में परफॉर्म करेंगे जैसे हाँ जी, अब शॉर्टर फॉर्मेट में देखें टेस्ट क्रिकेट खेलना मुश्किल होता है, वनडेज फिर उसके बाद थोड़ा सा बेहतर होता है, और T20 ये है कि ही कैन ऑलवेज प्ले, और जाहिर है कि कंसिस्टेंसी उसके अंदर दिखा सकते हैं, ही कैन परफॉर्म वेल। लेट्स सी। बट व्हाट अ ग्रेट प्लेयर। हम उनकी जो कारकर्दगी इसको ऐसे सेलिब्रेट करते रहेंगे। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, अब हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मामले की जो कि सेहत से मुतालिक है, और कोरोना वायरस ने सबको परेशान किए रखा। 2019 दिसंबर से लेके अब तक उसका सिलसिला जारी है, 5वीं वेव आ गई है। अच्छा, हम वैसे तो ओमिक्रॉन के हवाले से बात करें, लेकिन एक फ्लोरोना का नया केस भी सामने आ गया है। अच्छा, वो है बेसिकली इसराइल में डिटेक्ट हुआ है, वो है कोरोना और फ्लू का एक मुश्तरका एक केस है जो कि इन्फ्लुएंजा का। तो वो दोनों मिलके जो है वो सामने आए हैं। उसमें ये है कि चेस्ट इन्फेक्शन और इस तरीके से नज़ला जुकाम की सिम्टम्स और ये सारी चीज़ें, तो मिक्स्ड अलामात हैं इसराइल में। समहाउ सत्य अगर देखें तो ये जो फ्लोरोना जिसकी आप बात करें, साथ में ओमिक्रॉन के जो केसेस की आप बात करें, इनमें आपस में काफी ज़्यादा मुमासलत है। क्योंकि देखिए अभी तक जितनी भी रिसर्च हुई है उसमें हमने ये नहीं देखा कि जो ओमिक्रॉन का जो नया वेरिएंट सामने आया है ये बहुत ज़्यादा लीथल साबित नहीं हुआ। बट येस, ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है। पाकिस्तान में भी हमने देखा है कि जब से ओमिक्रॉन के जो वेरिएंट सामने आना शुरू हुए हैं, केसेस बहुत तेज़ी से फैल रहे हैं। हमारे हमसाय ममालिक के मुल्क की जानिब आप देख लें, वहाँ केसेस कितने तेज़ी से फैल रहे हैं। और हम पाकिस्तान जिसमें 0.5 से भी पॉजिटिविटी की जो शरह थी वो नीचे गिर गई है। समहाउ हमने देखा कि गुज़िश्ता 24 घंटों में वो फिर 1.42% हो गई है। सो यू ऑल नीड टू बी वेरी मच कॉशियस, वेरी केयरफुल, क्योंकि देखें अभी नया वेरिएंट है, और शुक्र हम लोगों ने क्योंकि अभी वैक्सीन लगवाई हुई है तो इसलिए हम एक हद तक महफूज भी हैं। और अब तो कह दिया गया है कि 6 months फॉर्मूला है। कल से आप डोजेस जी नहीं आई थी ना, हाँ। तो कल से ये हुआ है सिलसिला कि 30 प्लस जो लोग हैं, 30 प्लस जो लोग हैं वो डोजेस लगवा सकते हैं। बिल्कुल, हाँ। अगर चाहे उनकी जून या जुलाई में जून में वैक्सीनेशन इम्यूनिटी बूस्टर्स जो है खत्म हो गए तो वो बूस्टर्स लगवा सकते हैं। फाइजर का होगा या फिर जो भी है साइनोवैक, साइनोफार्म का।
لیکن اچھا میں اس کے بارے میں بات بتا رہا تھا تھوڑا سا کہ تھوڑا سا مزید میں نے پڑھا ہے تو اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ کووڈ-19 اور فلو کے سمٹمز ہیں، تو اس کے لیے سجیسٹ یہ کیا جا رہا ہے ابھی تک ماہرین صحت کی جانب سے کہ ایک تو آپ کووڈ کی جو بھی اویلیبل ویکسین ہو وہ لگوا لیں، جنہوں نے ویکسین لگوا لی ہے وہ اس کا بوسٹر لگوا لیں، جنہوں نے بوسٹر لگوا لیا تو وہ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ فلو کی جو ویکسین ہوتی ہے فلو کے شاٹس وہ بھی لگوائیں. بالکل جی، بات سن لیں، دونوں کے شاٹ لگوا لیں تو اٹ ول بی بینیفیشل فار یو. بالکل جی. اور کتنا ہمیں اس حوالے سے خود کو تیار رکھنا ہے اور کتنا ہمیں محتاط رہنا ہے اس حوالے سے بات کر لیں گے. وفاقی پارلیمانی ہیلتھ سیکرٹری ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. ڈاکٹر صاحبہ، جب سے ہم نے دیکھا ہے کہ اومیکرون کا نیا ویریئنٹ سامنے آیا ہے، اس نے دہشت اور خوف تو بہت زیادہ پھیلایا ہے، لیکن سم ہاؤ جو کیسز سامنے آئے ہیں اور جو ان کی نوعیت سامنے آئی ہے وہ اتنی ڈرا دینے والی نہیں ہے، بٹ لیکن ہاں یہ ضرور بتا رہی ہے کہ محتاط رہیں. بالکل ایسا ہی ہے جی کہ اومیکرون ویریئنٹ جو ہے ابھی تک جو انفارمیشن ہمارے پاس آئی ہے یہ ٹرانسمیسیبل بہت زیادہ ہے، یعنی کہ یہ پھیلتا بہت تیزی سے، آسانی سے مطلب لوگ افیکٹ ہو جاتے ہیں، مگر جو سیویرٹی آف سمٹمز ہے وہ ابھی تک اتنی نہیں ہے جتنی اس سے پہلے ویریئنٹس میں تھی، کہ ڈیزیز جو ہے وہ ذرا کم نوعیت کی ہوتی ہے. مگر اس کے اندر ایک ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم لوگوں نے بڑی تعداد میں جو ہے پوری دنیا میں اس کی سیویرٹی آف ڈیزیز ڈیفینیٹلی کم ہوتی ہے. اچھا اب ایک اور چکر یہ ہے کہ ایک تو یہ بتائیے گا کہ ابھی تک اسیسمنٹ کیا ہے دنیا بھر سے جو ڈیٹا شیئر ہوا ہے، جن لوگوں کی پری ایگزسٹنگ کوئی بھی کنڈیشنز ہیں، بیمار ہیں، ڈائبٹیز ہو، ہارٹ پیشنٹس ہوں، ان کے ساتھ اس کی انٹریکشن کیسی ہے، اور دوسرا یہ جو آپ فلورونا کا جو نیا کیس آیا ہے فلو اینڈ کووڈ کا اسرائیل میں جو ڈیٹیکٹ ہوا ہے، تو اس حوالے سے آپ لوگ کیا سجیسٹ کر رہے ہیں؟ فیکٹ ہے کہ بیماری کسی بھی نوعیت کی ہو، صرف کووڈ نہیں، کوئی اور وائرل انفیکشن بھی ہو یا کوئی اور بیماری ہو، اس کا بہت حد تک رسپانس جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی پرسنل امیونٹی پہ. اگر آپ کی قوت مدافعت کمزور ہوگی تو ہر بیماری جو ہے وہ آپ کو زیادہ ہٹ کرے گی. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، قطع کلامی کی معذرت، آپ کی تھوڑا سے آواز میں ہمیں سننے میں تھوڑی بہت مشکل پیش آ رہی ہے، ہم آپ کو دوبارہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں. لیکن جیسے بھی ڈاکٹر صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ یہ بتا رہی ہیں کہ ٹھیک ہے یہ جو اومیکرون کا ویریئنٹ ہے یہ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، لیکن ابھی تک اللہ کا شکر ہے کہ اس کے وہ نوعیت نہیں ہے جو کہ ہم نے پہلے کووڈ کے کیسز میں دیکھی ہے، جو ڈیلٹا کی تھی، اور ڈیلٹا سے پہلے جو انفیکٹ تھا بالکل وہ زیادہ خطرناک، وہ زیادہ خطرناک، وہ جو تھرڈ ویو تھی نا مدیہ، کتنی سیکنڈ اور تھرڈ ویو نے، سیکنڈ اور تھرڈ ویو میں تو بہت پیارے کیا. اچھا ایک اور چیز بھی ہے کہ لانگ کووڈ بھی موجود ہے، جو اس وقت کے افیکٹ ہوئے ہیں، جو دوسری اور تیسری لہر سے جو افیکٹ ہوئے ہیں، ابھی بھی ہم دیکھنے کیسز دیکھنے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کووڈ نے ان کو ہلا دیا ہوا ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ جو ہمارے ساتھ دوبارہ آئیں گی تو ہم ڈاکٹر صاحبہ سے ضرور پوچھیں گے کہ اس لانگ کووڈ سے نمٹنے کے لیے کیا کیا گیا ہے. جوائن کر چکی ہیں جی ڈاکٹر نوشین حامد. اچھا میں جو سوال میرا ظاہر ہے آپ تک پہنچ چکا ہوگا، ایک دفعہ پھر سے گوش گزار کر دوں گا کہ ایک تو یہ ہے کہ فلورونا جو اسرائیل میں ڈیٹیکٹ ہوا ہے اس کے لیے ڈاکٹرز یہ سجیسٹ کر رہے ہیں، وہاں پر جو ماہرین صحت ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فلو کی بھی شاٹس لگوا لیں اور ساتھ میں کووڈ کی بھی کوئی ویکسین لگوا رہے ہیں جو ایگزسٹنگ ہے. اس کے حوالے سے آپ کے پاس کیا ابھی تک جو اسسمنٹ ہے ڈاکٹرز کی وہ پہنچی ہے؟ جی دیکھیں جی، وہاں پر ڈیٹیکٹ ہوا ہے کہ دونوں انفیکشن جو ہیں وہ سائڈ بائی سائڈ ہو رہی ہیں. کووڈ بھی ایک قسم کا ریسپریٹری وائرس ہے اور انفلوئنزا وائرس بھی ریسپریٹری وائرس ہے، تو یہ کو ایگزسٹ کر رہے ہیں. وہاں پر ان کو یہ پہلی دفعہ ملا ہے کہ ایک ہی انسان کے اندر دونوں وائرسز کی موجودگی ایک وقت میں ہے. تو انفلوئنزا یا فلو ویکسین وہ ہے جو کہ بہت سالوں سے دنیا میں استعمال ہو رہی ہے، اور اکثر لوگ ایون پاکستان میں بھی ہر سال یہ فلو ویکسین جو ہے وہ استعمال. صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. ڈاکٹر نوشین حامد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جو اومیکرون کا ویریئنٹ ہے اس کی لیتھیلٹی کتنی ہے اور کس طریقے سے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں، اس حوالے سے بات کریں. دیکھیں پینک کرنے کی یہاں پر بات نہیں، بٹ یس جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں، روز کہتے ہیں، ہاں پریونشن از آلویز بیٹر دین کیور. اور دوسرا یہ ماسک، دس فزیکل ڈسٹینسنگ از اے پارٹ آف یور نیو نارمل لائف. مدیہ اچھا ایک اور چیز ہے کہ کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، آئی ایم شیور آپ سے بھی کرتے ہوں گے، کہ بھائی یہ سوشل ڈسٹینسنگ اور فزیکل ڈسٹینسنگ میں فرق کیا ہے؟ بھائی دیکھیں فزیکل ڈسٹینسنگ وہ ہے جو آپ اس وقت دیکھتے ہیں میرے اور ستی کے درمیان ہے کہ آپ کو ایک ڈیسنٹ فزیکل ڈسٹینس جو ہے وہ آپ کو مینٹین کرنا ہے.
सोशल डिस्टेंसिंग में पता क्या होता है कि आप अगले से बात करना बंद कर देते हैं. हाँ, सो घर से बाहर ही सोशल ना डिस्टेंसिंग नहीं करनी, आपको राब्ते में रहना है लोगों से, क्योंकि अभी तक लोग जो लोगों ने डिप्रेशन देखी है इस कोविड की लॉकडाउन में रहते हुए, फिर लोगों की नौकरियां चली गई, लोगों ने बीमारियां देखी हैं, लोगों ने अपने प्यारे खो दिए हैं, तो हम में से बहुत सारे लोग जो है ना वो एक नफसियाती बैटल ऑलरेडी लड़ रहे हैं. अगर आप लोगों ने सोशल डिस्टेंस कर लिया सती, आपने तो उनको उन्हीं के रहमो करम पे छोड़ दिया, बिल्कुल वो ऐसे ही. कैसे अच्छा, रिकवर करेंगे? एक और चीज भी ना, वो ओमिक्रॉन वेरिएंट के हवाले से बात ये थी कि ये जो करंट वैक्सीन हैं उनके हवाले से कहा जा रहा है कि जो बूस्टर शॉट्स लगवा रहे हैं वो 88% जो हैं वो इफेक्टिव हैं अच्छा. उसके अगेंस्ट. तो दिस इज गुड. अब हमने क्या करना है मदिया? भाई अब हमने ज़रा आगे बढ़ना है और हमने और बहुत सारी अहम खबरें हैं जिन हवाले से बात करें, स्पेसिफिकली सियासी खबरों के हवाले से बात अब हमें करनी है और हम देखेंगे कि क्या चीज़ें होने जा रही हैं. हमने देखा जी कि अभी पाक चीन बिजनेस इन्वेस्टमेंट फोरम का एक कॉन्फ्रेंस हुई है जी, फोरम था जिससे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने खिताब भी किया है और उन्होंने एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट को यहाँ पे रेस किया है. उन्होंने कहा है कि जी गरीब ममालिक का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये कि यहाँ होती है मनी लॉन्ड्रिंग. और मनी लॉन्ड्रिंग में क्या होता है कि अशराफिया जो है मुल्क का पैसा चोरी करके जो है ना वो मुल्क से बाहर भेज देते हैं. और साथ में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का ये भी कहना था कि 1000 अरब डॉलर हर साल चोरी होकर अमीर ममालिक में चला जाता है. क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं. मनी लॉन्ड्रिंग है, ये एक बहुत बड़ा मसला है सारी गरीब मुल्कों का कि उनकी एलीट पैसे चोरी करके बाहर भेज देती है. 1000 अरब डॉलर हर साल गरीब मुल्कों से चोरी होकर अमीर मुल्कों में चला जाता है. अच्छा जी, अब उस पे है ये कि वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब कौम का लूटा हुआ पैसा वापस कर दें, मतलब अपनी मर्जी से, और फिर जहां मर्जी चाहे चले जाएं. हमें सिर्फ पैसे वापस लेने में दिलचस्पी है. नवाज शरीफ साहब ने एफिडेविट दिया था कि नवाज शरीफ को वापस लेके आएंगे. असूलन तो हाई कोर्ट को चाहिए कि आज खुद नोटिस ले. मोटरसाइकिल चोर होता है उसके तो पूरे खानदान को उठा के ले जाते हैं. बड़े चोर के लिए ट्रीटमेंट अलहदा और छोटे चोर के लिए ट्रीटमेंट अलहदा. बस ये नहीं होना. हम चाहते हैं वो वापस आए, केस जो है फेस करें, गिल्टी हैं या जेल जाएंगे या पैसे वापस करें. हम पैसे वापस करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड है. हमारा तो कोई उनसे ज़ाती लड़ाई झगड़ा तो नहीं है. पाकिस्तान के लोगों का पैसा है, इसमें कंसेशन नहीं दे सकते. अच्छा, पहले ये कहा जा रहा था कि हम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वतन वापस लेकर आएंगे और अब कह रहे हैं कि जी आप मुल्क जो लूटा हुआ पैसा वापस कर दें, फिर आप चाहे जिस मर्जी मुल्क चले जाएं. अच्छा, साथ ही साथ में जी कोई भी बंदा आप या मैं, हम लोग चोरी करें तो हमसे निकलवा लेंगे, हमसे 5 के बजाय 10 निकलवा लेंगे. हमसे और उनको ऑप्शन दे रहे हैं कि आपकी मर्जी से वापस कर दें पैसे, आपने चोरी किया. साथ में देखें ना कि व्हेन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वाज वेरी इल तो उनके गारंटर बने थे उनके भाई. शहबाज शरीफ. अब हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि वो रुजू करेंगे अदालतों से और जाएंगे वो खिलाफ मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के, क्योंकि वो गारंटर बने थे, वो अपने भाई को वापस लेकर आ सके. लेकिन अच्छा, वो अब नहीं, मुझे ये बताएं थोड़ा सा, मैं समझ गया क्योंकि मैं समझता हूँ कि आपका इंटेलेक्ट जो है वो खासा माशाल्लाह मैच्योर है. तो मैं ये सवाल उठाना चाह रहा हूँ कि अब जबकि वो कह रहे हैं कि अयाज सादिक साहब भी कह रहे हैं मैं लंदन अब जाऊँगा तो ले आऊँगा, सारे कह रहे हैं कि ले आऊँगा, मतलब एक तैयारियां लग रही है ना कि बिफोर इलेक्शंस वो आ जाएंगे. अब उनको शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जाने की क्या जरूरत है? बिकॉज मे बी दिस इज देयर न्यू ईयर रेजोल्यूशन कि उनको मैं ये मुझे लगता है क्योंकि इससे ज़्यादा मेरे पास उसके बाद नहीं. अच्छा, खैर साथ में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज़ एहसन, वो मुसलसल थ्रू आउट जब पहले भी बात होती रही है, जब वो बीमार भी थे उसको भी लेके, फिर दिन आपको पता है जब पीडीएम के जब इजलास भी शुरू हुए थे तो उसमें जब सब आके मिल के इन्होंने इत्तेहाद देखा था कि पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUIFA, ANP जब आपस में बैठ गए तो तब भी वो हमने देखा था कि मुस्लिम लीग नून के खिलाफ वो तब भी बयान देते थे. अच्छा, अब वो तो लेकिन उस वक्त से सिलसिला शुरू हुआ था ना, आई विल टेक यू टू द क्लीनर्स. यस, अब पता क्या बात होगी. अब उन्होंने कहा जी कि देखिए बात सुने, क्योंकि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ये गारंटर बने थे अपने बड़े भाई के, अब उनको बनाया जा रहा है बली का बकरा. क्या कहना था, आपको सुनाते हैं. नवाज शरीफ का वापसी का एक ही तरीका पूरा तहफ़्फ़ुज़ मिले गिरफ्तारी से. नवाज शरीफ के आने के चांसेस बहुत कम है. आएगा तो डील के जरिए आएगा. अच्छा जी, अब इस पे जरा बात कर लेते हैं. तलाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं. तलाल चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त निकाला. ये बताइएगा कि वजीर आजम साहब की जानिब से तो हिदायत कर दी गई है कि अपोजिशन का जो जाली बयानिया है उनके मुताबिक उसका डट कर मुकाबला किया जाए और उन्हें आईना दिखाया जाए. तो आप लोग आईना देखने के लिए तैयार हैं? मेरा ख्याल है कि इमरान खान जो हैं वो अभी तक भी मैं तो कहूँगा कि अहमकों की जन्नत में रहते हैं. उन्हें हालात का इदराक ही नहीं है. वो गरीब के, एक तो महंगाई है, ऊपर से आप गरीब आदमी के जख्मों पर नमक छिड़क के कहते हैं कि ये पाकिस्तान सबसे सस्ता मुल्क है.
कहते हैं कि यहाँ महंगाई दूसरे मुल्कों से कम है। कब आपको एहसास नहीं कि 70 साल में आटा 35 का था और 3 साल में तब्दीली के 3 साल में आटा 80 रुपए का है, चीनी 50 की थी वो 120 की है, घी 140 का था वो 400 रुपए का है। आप और उसके बाद बुजदार जैसे लोग आपने लगाए हुए हैं और कहते हैं आईना दिखाएं। आईना तो आपको देखना चाहिए और आपको आईना देखकर उसमें शर्म महसूस करनी चाहिए, आंखें झुकानी चाहिए और अपने मुंह और जुबान बंद रखनी चाहिए। आपकी कारकर्दगी इस काबिल नहीं है कि आप एक लफ्ज भी बोले। चौधरी साहब, वो आपको इतनी बड़ी इस किस्म की पेशकश कर रहे हैं, आप उनको आईना दिखा रहे हैं, वो आपसे कह रहे हैं कि जी मुल्क का पैसा जो लूटा है वो वापस करें और फिर आपने जहां मर्जी जाना रहें। वैसे क्या कहेंगे इस पेशकश पे आप? फवाद चौधरी साहब तो खुद नई नौकरी की तलाश में हैं और अगर कहीं उनका मोबाइल चेक करने का किसी को मौका मिले तो वो तो खुद नई नौकरी के लिए दरखास्तें, मैसेज और फ़ोन जो है वो मुल्क में भी करते हैं और मुल्क से बाहर भी कई लोगों को करते हैं। तो वो खुद जानते हैं कि अब उनकी नौकरी का वक्त भी ख़त्म हो गया और उनके मालिक और उनके जो हुकूमत है उसका वक्त भी ख़त्म हो गया। सो उनको अच्छी तरह इदराक है और इंशाल्लाह ताला मुझे पता है वो इंतहाई माहिर आदमी है, वो वक्त आने से पहले जो है इस कश्ती से छलांग लगा देंगे। आप लोगों ने तो ऐलान कर दिया है कि मार्च करने जा रहे हैं 23 मार्च को। अच्छा, अब हुकूमत जो है वो इसके लिए तैयार है और वो शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि होश का नाखुन लें क्योंकि वज़ीर आज़म की क़यादत में हुकूमत पहले से ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम है, यानी कि उनको आपसे कोई ख़तरा नहीं है। आप अग्री करते हैं इससे? शेख रशीद जो भी कहें, इन बेचारों को एहसास है, इनको पता चल गया है कि इनके जो दिन हैं वो गिने जा चुके हैं और जिस नवाज शरीफ को कहते थे कि उसकी सियासत ख़त्म हो गई है, उसी के हाथ में इनके कितने दिन बाकी हैं उसके हाथ में है अल्लाह के बाद, कि वो जब चाहेंगे मियाँ नवाज शरीफ और नून लीग ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। और हमने पूरे होशो हवास से तारीख अनाउंस की है। मुझे लगता है 23 मार्च तक शायद मार्च करना ही ना पड़े, उससे पहले ही तहरीक इंसाफ घर को अपने मार्च कर जाए, क्योंकि पाकिस्तान के लोग जो है और पाकिस्तान इसको मुसीब इस तरह की तब्दीली का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बहुत बड़ी बात आपने कह दी। हो सकता है कि 23 मार्च को आपको मार्च करने की जरूरत ही ना पड़े, उससे पहले ही पीटीआई जी की जो हुकूमत है वो अपने घर को मार्च करे। चलिए जी देखते हैं होता क्या, क्योंकि बड़ी ऐसी स्टेटमेंट्स दी गई जिन पर हमने काम नहीं देखा। अच्छा, एक बड़ी अहम इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट बट ये एतजाज़ अहसन की जानिब से, वो कह रहे हैं कि नून लीग में इख्तलाफात हैं और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ को कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। इस पर क्या कहना चाहेंगे चौधरी साहब? शहबाज साहब को चाहिए कि वो अपनी पार्टी के मामलात पर गौर किया करें और तजिया जो है वो अपनी पार्टी की कारकर्दगी पर दिया करें। वो बताया करें कि जरदारी साहब ने किस तरह बेड़ा गर्क किया है भुट्टो की पार्टी का और बिलावल किस तरह नाकाम रहे हैं इस सियासत में कई दफ़ा लॉन्च होने के बाद। तो इतने अगर वो समझदार हैं और इतने अगर उनका तजिए जो है वो कारआमद हैं तो सबसे पहले पीपल्स पार्टी को जिंदा कर लें। यहाँ तो अब वोट मिलना तो दूर की बात है, पोलिंग एजेंट भी इन्हें नहीं मिलते। तो मेरा ख्याल है तजाद साहब को अपनी पार्टी के लिए कोई बात करनी चाहिए। अगर वो इतने समझदार गिने जाते हैं, इधर उधर की बातें ना करें, दूसरे लोग अपने मामले खुद देख लेंगे। चलें जी, बहुत शुक्रिया तलाल चौधरी साहब। और वैसे ये है कि इनकी तैयारियां अपनी जगह, हुकूमत अपनी जगह तैयार है, वो कहते हैं हमें कोई खतरा नहीं है। अच्छा, बयानबाजी की जो बात कर रहे थे ना आप, तो जाहिर है कि तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने, उनके लीडर्स ने ये कहा था कि हम पैसे वो वापस ले आएंगे, वो नहीं ला सके। लेकिन अगर ऑपोजिशन को देखें तो आपको याद नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब ये क्या बयान देते थे? जो नहीं ला सके उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि आप खुद दे दें। हाँ, नहीं, लेकिन उससे पहले ना, मतलब ये कौलो फेल में तजाद तो हर जगह है। शहबाज शरीफ साहब जरदारी साहब के हवाले से क्या कहा करते थे, याद है? वो सड़कों पर वो वाला चक्कर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। उन्होंने कहा मैंने माफी भी मांगी, आप माफ क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा मैंने उनके साथ जब बैठे पीडीएम के इजलास से पहले उन्होंने कहा मैंने माफी भी मांगी है। और भाई ये सियासत में होता है, लेकिन बात ये है कि चाहे जो मर्जी सियासत करें, जैसी मर्जी स्टेटमेंट दें, आवाम को रिलीफ जरूर दें, महंगाई कम करें। लोग बड़े परेशान हैं, लोग बहुत परेशान हैं और सफेद पोश इंसान जो है ना वो तो तबाह बर्बाद हो गया। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जैसे शो के आगाज़ में मैं और सती बात कर रहे थे कुछ मौसम के हवाले से, कुछ मेंटल हेल्थ के हवाले से। सो आज हम एक ऐसा सेगमेंट करने जा रहे हैं जिसमें आपको हर चीज़ में कोशिश करेंगे कि अफाका ज़रूर हासिल हो। अब देखें, हम सर्दियों की बात कर रहे थे तो बड़ी मन्नतों मुरादों के बाद आई सर्दियाँ।
ہم نے جو لانگ بوٹس، ہم نے سویٹرز، ہم نے کوٹس، ہم نے ٹوپے، ہم نے کنٹوپ جو خرید کے رکھے تھے وہ پہننے کا ہمیں موقع مل جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا سردیوں میں ہم لوگ ہو جاتے ہیں سست. ایک تو نہ پانی پیتے ہیں، ڈرائی فروٹس کی بھرمار ہوتی ہے، اتنا کھاتے ہیں وزن گین کر لیتے ہیں، سستی ہمیں علیحدہ ہو رہی ہوتی ہے، دل کرتا نہیں گھر سے باہر نکلنے کو. تو گھر پہ بیٹھ کے ہم ایسا کیا کر سکتے ہیں کہ ایک تو ہمارا سردیوں میں وزن کم رہے، ہم جو سردیوں میں ویٹ گین کرے تھے وہ بھی نہ ہو، اور ساتھ میں ہمیں سردیاں بھی کم لگیں. تو اس حوالے سے جناب میں تو یہاں ٹک کے بیٹھی ہوں، سردی لگتی زیادہ ستی کو. تو ستی جو ہے وہ منور کے ساتھ موجود ہے، اور منور آج آپ کو بتائیں گے کہ یوگا کے تھرو سب کچھ ہم کیسے کر سکتے ہیں. بتائیں ستی. بھائی میں آپ کو بتاؤں، آپ کو پتا ہے کہ سردی مجھے زیادہ لگتی ہے. ہاں جی آ جائیں میری طرف. اب یہ سامنے رکھا ہوا ہے چلر، اور اس کی ڈائریکٹ ہوا لگ رہی ہے، میرے خیال میں آپ تک بھی پہنچ رہی ہوگی. تو اس سے کافی جو ہے وہ امپیکٹ پڑ رہا ہے سردی کا، میں محسوس کر سکتا ہوں. تو یوگی منور ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو بتائیں جی، سال کی آمد ہے، نیا سال شروع ہو چکا ہے، اور اب کیا کر سکتے ہیں؟ اور یہ کیا واقعتاً جو ہے وہ بغیر کچھ کیے گھر میں بیٹھے یوگا کر کے آپ وزن کم کر سکتے ہیں؟ بغیر کچھ کیے تو نہیں، گھر میں بیٹھ کے بھی آپ کو یوگا تو کرنا پڑے گا. اچھا، لیکن وہ اتنا اس کے لیے وہ بھاگ دوڑ والا سلسلہ نہیں ہے. نہیں، اس میں یہ کہ آپ تھوڑا سا اپنی ڈائٹ کنٹرول کریں گے. اچھا، ڈائٹ بھی ڈائٹ کے ساتھ، ہاں ڈائٹ آپ نے ہیلدی ڈائٹ کرنی ہے. ایکچولی ڈائٹ کنٹرول کا مقصد یہ نہیں کہ آپ نے کھانا چھوڑ دینا ہے. ڈائٹ کنٹرول کا مطلب یہ کہ آپ نے اپنی ڈائٹ ہیلدی کر دینی ہے. ٹھیک ہے نا. اگر آپ جیسے سردیوں میں نارملی لوگ کیا کرتے ہیں کہ پائے کھا رہے ہیں، نہاری کھا رہے ہیں، تو وہ نہ کھائیں آپ. ٹھیک ہے نا. اگر آپ نے فش کھانی ہے تو آپ اس کو گرل کر کے کھائیں، بھلے کیسا بھی موسم، ایسا موسم بھی ہو تب بھی نہیں کھانے، اسٹیم کر کے کھائیں. اگر کھا لیں اس کو چپاتی کے ساتھ کھا لیں. میرے ذہن میں ایک دم اسٹیم بھی آ گئے اور پائے بھی آ گئے. میں نے کہا اسٹیم پائے کیا چیز ہوگی؟ کھانے کے ساتھ بتائیں. کھانا بھی کھانا ہے، موسم اچھا ہے، موسم انجوائے کرنے، اس کے نہیں چھوڑنا ہم نے کھانا. اچھا چلیں ٹھیک ہے. اب یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے لیکن کوشش کرتے ہیں کہ چلے آپ لوگ اسٹارٹ کرتے ہیں کچھ یوگا. پہلے میں میڈیٹیشن بتاؤں گا. بالکل جی. ٹھیک ہے نا. کیونکہ سردیوں میں جو ایزما کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے پرابلم ہوتی ہے. تو وہ میں ایک میڈیٹیشن خاص طور پر اس وقت جب موسم خشک ہوتا ہے. موسم جب خشک ہوتا ہے تو ابھی یہی والا موسم ہے. ہم ایک میڈیٹیشن بتا دیتے ہیں جو بریدنگ ایکسرسائز ہے. وہ میں آپ کو بیٹھ کے بتاؤں گا، پھر ہم موو کریں گے. اچھا میں بھی ٹرائی کرتا ہوں. کوشش کر لیں اگر آپ بھی ساتھ ہی آ جائیں تو مینیج کرنے کی. ہاں، جو لوگ زمین پہ نہیں بیٹھ سکتے وہ اپنی چیئر پہ ایزی ہو کے بیٹھ سکتے ہیں. آپ نے اپنا پوسچر یہ اسٹریٹ رکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. کمر کا اس کو اپنے ایسے سلاؤچ نہیں کرنا، اسٹریٹ ہو کے آپ نے بیٹھنا ہے. یہ آپ کا اپنا، آپ یا تو ہاتھ اپنے انگوٹھوں اس پہ رکھ لیں نیز پہ، یہ آپ اس کو نارمل جو آپ کو کمفرٹیبل ہو ویسے آپ نے ہو کے بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ اگر اور کمفرٹیبل نہ بھی ہو تو آپ نے منہ سے ظاہر نہیں ہونے دینا. لرن سم تھنگ فرام می. بالکل ریلیکس ہو کے بیٹھنا آپ نے. دنیا میں سب سکون ہے. سکون سے بیٹھنا آپ نے. آنکھیں بند کریں. ٹھیک ہے. اور انہیل آپ نے کرنا ہے آہستہ آہستہ، یعنی دن میں آپ کاؤنٹ کریں 1 2 3 4، ہولڈ کریں اور پھر اس کو ریلیز کریں 1 2 3 4. اس میں کوئی پریشانی تو نہیں ہے، دقت تو نہیں ہے کہ ناک سے لینا ہے، منہ سے انہیل کرنا ہے؟ کیا کرنا ہے؟ انہیل آپ نے ناک سے ہی کرنا ہے اور ایکسیل بھی آپ نے ناک سے ہی کرنا ہے. اچھا جو لوگ ایزما کے پیشنٹ ہیں ان کو کہوں گا کہ بہت سلو کریں. اچھا. کیونکہ وہ نارملی تیز نہیں کر سکتے کیونکہ آپ خدا نہ خواستہ الرجک ایزما ہو. ہاں بالکل. پارٹ آف یور ایکسرسائز اگر آپ ایستھما کے پیشنٹ ہیں تو آپ کو جو بریدنگ ایکسرسائز بھی کرائی جاتی ہے تو اس میں وہ جو اس میں اسپیسیفک جس میں بالز ہوتے ہیں تو اس میں آپ کو کہا جاتا ہے کہ روک کے رکھیں کہ ہم چھوڑ دیتے ہیں اپنا یہ سارا کچھ. آپ بتائیں. تو میں ہم میڈیٹیٹ کریں، ایسی جو ہے وہ بیچ میں آ گیا. ہمیں میڈیٹیٹ کرنے دیں آپ. ایزما کے پیشنٹس کو نا وہ 2 سے 5 منٹ کا ٹائم ہے کرنے کے لیے اور آپ نے سلو کرنا ہے. اگر آپ جیسے کہہ رہی نا اگر آپ فاسٹ کریں گے تو کیونکہ آپ کی سانس اکھڑ سکتی ہے. ایزما کے پیشنٹ کو ہمیں کیور کرنا ہے، نہ کہ ہم نے اس کو مزید خراب کر کے آئی سی یو میں ٹرانسفر. تو اسٹارٹ کرتے ہیں، اپنے آئیز کلوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک دفعہ ستی آنکھیں بند. میں چیٹ کر رہا ہوں. ایکسرسائز پہ چیٹ مت کریں پلیز. اچھا عید کی نماز میں کر سکتے ہیں، ایکسرسائز میں نہیں کر سکتے؟ استغفار، مطلب یہ بھی نہیں کرنا چاہیے. بہت سلو کرنا ہے اور یہ لوگ ابھی مجھے کچھ نہیں کرنے دیں گے، میں صرف آپ کو بتا سکتا ہوں. میڈیٹیٹ کرنے دیں ہمیں. ہاں یہ ہو گیا. اس کو آپ 2 سے 5 منٹ تک میڈیٹیشن، اس کو ہم سلو بریدنگ کریں گے. ٹھیک ہے. اب ہم موو آن کرتے ہیں اپنے یوگا پوسچرس کی طرف. ٹھیک ہے. جو لوگ ایزما کے پیشنٹس ہیں جن کو لنگس، کیونکہ ہمیں چاہتے ہیں لنگس پراپر فنکشن کریں. ایکچولی ہو کیا رہا ہوتا ہے، ہم جب ہمارے لنگس پراپر فنکشن نہیں کر رہے ہوتے تو آپ کو بریدنگ ایکسرسائز کرنے میں یا سانس لینے میں پرابلم ہو رہی ہوتی ہے. اور وہ جب آپ کی سانس رکتی ہے، اچھا کیونکہ کراچی کے لوگ ہیں، اوبیسلی بات ہے، میں
تو ہمیں ویسی پولوشن اور ڈسٹ الرجی الگ ہے. نہیں لاہور میں بھی کافی کچھ ہے, اب سب تو کے لیے لاہور بتا میں دیں. بھی اسموگ ہے, ہم تو اسموگ ہے اوور آل کی بات کروں چلیں, پورے پاکستان کے اندر ہی ڈرائی ویدر ہوا ہے, بالکل ایسے ٹھیک ہے, اور پرابلم بھی ہے, پولوشن بھی ہے, اسموک بھی ہے, ڈسٹ بھی ہے. تو ایک تو میں نے آپ کو یہ بریدنگ بتا دی. اب ہم موو آن کرتے ہیں کہ ہم گھر میں بیٹھ کے کیسے آپ یوگا پوسچرز کر سکتے کریں. جی بتائیں. ٹھیک ہے. اچھا, ایک بٹر فلائی پوز جسے ہم کہتے ہیں, اس میں آپ کی لنگس کی جو کیپیسٹی ہے وہ فل یوز ہو رہی ہوتی ہے. اچھا چلیں, ایزی ہے, ٹھیک ہے. میں ٹرائی کرتا ہوں, لیکن اگر آپ نہیں بھی کر سکتے آپ ایزی ہوگی. بالکل, ویری گڈ. دیکھیں یہ سیکھ گئے یہ. اب یہ آپ دیکھیں یہ چیز اچھی ہے کہ انہوں نے سوٹ پہنا ہوا ہے, جو لوگ آفس میں بیٹھے ہوئے وہ بھی کر سکتے ہیں. Never try this at home. اچھا, کوشش یہی کرنا ہے کہ آپ کی جو اسپائن ہے, اسپائن ہے یہ اسٹریٹ رہے گی, ٹھیک ہے. اور انہیل کرنا آپ نے, شولڈرز آپ کے ریلیکس ہوں گے, شولڈرز ٹائٹ نہیں ہوں گے, شولڈرز آپ کے ریلیکس ہیں, ٹھیک ہے. بالکل انہیل, اور ایکسیل آپ کریں گے اپنی اپر باڈی کو آہستہ آہستہ موو کریں گے آگے کی طرف. اوکے, ٹھیک ہے. یہ انہیل کیا, اور جب ایکسیل کریں گے بالکل سلولی آگے کی طرف یہ آئیں تو گے. کچھ زیادہ ہو رہا ہے یہ اچھا چلیں, جتنا آپ کر سکتے ہیں I'm wearing a کریں. suit. ٹھیک ہے. یہ ایکسیل, اب یہاں پہ آپ اس کو ہولڈ This کریں گے. shows کہ یوگا کرتے ہوئے آپ کے جو کپڑے ہیں, آپ کے جو گیئر ہو, یوگا گیئر, that has to be very much comfortable. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں, ستی آف کورس شو کرنے کے لیے آئے, یوگا کرنے نہیں آئے تھے, بٹ آف اس کورس کو منور ہولڈ کرا کریں رہے گے ہیں. آپ اراؤنڈ 10 to 15 breaths. اچھا, ٹھیک ہے. انہیل ایکسیل آپ کرتے رہیں. اوکے. یہ ایک آپ کا ایک پوسچر ہو گیا. دوسرا یہ فارورڈ بینڈ ہے, ٹھیک ہے, سیٹڈ فارورڈ. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے لیگز اوپن رکھنی ہے اپنی, اسپائن آپ کی اسٹریٹ ہے. دیکھیں پوسچر آپ کا بڑا میٹر کرتا ہے. آپ ریلیکس ہو کے ایسے نہیں بیٹھیں گے کیونکہ آپ کے لنگس پریس ہو رہے ہیں. آپ کی اسٹریٹ رکھیں گے, آپ کے لنگس پراپر فنکشن میں آئیں گے. انہیل کریں گے آپ, اور یہ آپ کے آرمز ہیں, اس کو اسٹریٹ آہستہ, یہ اسپائن کی موومنٹ ہے آہستہ آہستہ. اوکے, ٹھیک ہے. تھوڑا سا آپ کی اس طرف پریشر آئے گا, ٹھیک ہے, ہیمسٹرنگ کے اوپر, اور آپ نے یہ آپ کے لنگس پراپر فنکشن, اور یہ آپ نے شولڈرز کو ریلیکس رکھنا ہے. آپ نے شولڈرز ٹائٹ نہیں رکھنا, آپ نے نیک بھی آپ کی ریلیکس ہے. ان جگہوں پہ بھی آکسیجن پہنچے گی ادھر بیک آف دا لنگس میں, دیکھیں جہاں ویسے نہیں پہنچتی. ایکچولی ہوتا ہے کیا ہے کہ آپ کے جو لنگس ہوتے ہیں نا, یہ جب ہم بیک پہ ہوتے ہیں, نارملی آپ کے لنگس کی فنکشننگ بیک سے زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. تو وہ پوسچرز ہم یوز کریں گے جس میں آپ کا کووڈ میں ابھی آپ کو علم ہے کہ وہ بریدنگ کے لیے ڈاکٹرز کہتے تھے کہ آپ پیٹ کے بل لیٹیں. یوں کر کے. جی ہاں. اب اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. جی ہاں. میرا مائک وائک سب نکل. اینڈ ڈو چیک یور وارڈروب بیفور ڈوئنگ دس. ایگزیکٹلی. یہ نہ ہو کہ وارڈروب مال فنکشن کی وجہ سے آپ کچھ اور, اسپیشلی آن اسکرین. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا ہماری سیکنڈ ہم نے آپ کو ایکسرسائز بتا دی. اب موونگ آن ٹو تھرڈ. ٹھیک ہے. تھرڈ میں یہ ہے کہ کوشش ہم کریں گے اس میں بھی. جگہ آپ کو چاہیے؟ میں نہیں, آپ ایزی مینیج کر لیں گے, وہ مینیج کر لیں گے. اچھا. یہ ایکچولی کیمل پوز کہلاتا ہے, لیکن جو لوگ کیمل پوز نہیں کر سکتے وہ اپنی ویسٹ پہ اپنے آرمس کو رکھیں گے. ٹھیک ہے. انہیل کریں گے, اور اچھا یہ اوکے, ٹھیک ہے. نہیں میں اس میں کیا آپ نے بریدنگ ایکسرسائز کمپلیٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے. ناٹ دا جاب, پتہ چلے وہ ایچ آر والے, بھائی جاب کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں اسپورٹ کی بات. ہاں, یہ آن لائن کہہ دیں گے بالکل میں لائیو. تو یہ سوچ رہی ہوں کہ ویسے آپ نے اتنی وائرل کلپس دیکھی ہوں گی خواتین کی جو اکثر مارننگ شو میں ایکسرسائز کرتے ہیں. آج ہمارے ستی میں اسی لیے فون نہیں اٹھا رہا. اچھا, یہ ایک میں نے آپ کو بتایا تھا. ٹھیک ہے. ہاں, اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے تھوڑا سا اس کو ایڈوانس کرنا ہے تو آپ اپنے کیمل پوز کو ایسے بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. پراپر اسٹریچ. ہاں, ٹھیک ہے, میں ایسے ہی. یہ ایزی والا. اب اس میں ہو کیا رہا ہے کہ آپ نے پراپر آپ کے لنگس فنکشن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایزما کے پیشنٹ ہو یا ونٹرز کے اندر جب ہمیں ویٹ لاس کرنا ہے, جس طریقے سے بھی آپ جتنا بریدنگ سلو کریں گے اتنے آپ کے آرگنز باڈی کے اور آکسیجن پہنچے گی, انٹیک زیادہ ہوگا. آپ کے سارے فنکشنز جتنے بھی آرگنز ہیں وہ فنکشن پراپر کریں گے, چاہے وہ آپ کا برین ہو, آپ کا لنگز ہو, آپ کا ریسپائریٹری سسٹم ہو. اچھا, ایک چیز اور منور, سوری آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں. ہمارے ہاں ہوتا یہ کہ ہمارے جو مسلز ہیں نا وہ لاک ہونے شروع ہو جاتے ہیں. آف کورس اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم پانی نہیں پی رہے ہوتے. تو جب ہم پانی نہیں پی رہے ہوتے تو ہمارے جو جوائنٹس ہیں, مسلز ہیں, وہ لاک ہونے شروع ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ ریزن ہے. اس کے علاوہ اور کیا ایسی ریزن ہے کہ ہم صبح ہم سے باڈی پراپر موو ہی نہیں ہو پا رہی ہوتی؟ دیکھیں, ایک تو سردی میں ویسے ہی آپ کولڈ کی وجہ سے نا آپ کی باڈی ویسی وہ تھوڑا سا اسٹیف ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو بلڈ سرکولیشن اس میں یہ کہ اگر آپ جیسے ہی بیڈ پہ جب آنکھ کھلتی ہے آپ کی, تو اس وقت بھی آپ تھوڑی سی ہلکی پھلکی اسٹریچنگ کر لیں. ٹھیک ہے.
تو آپ کی تھوڑی سی بلڈ فلو بڑھ جائے گا. ایکچولی آپ سردی میں جب ہوتے ہیں بلینکٹ ہوتی ہے آپ کی, اکثر لوگ جیسے گاڑی کو وارم اپ کرتے ہیں ایسے باڈی کو بھی کرنا انسان چاہیے. اپنی باڈی کو تھوڑا سا آپ نے موومنٹس کر لی, کچھ پوسچر ایسے ہوتے ہیں جو بیڈ کے اوپر ہی آپ نے اسٹریچنگ کر لی ہلکی پھلکی سی, تو جو بلڈ فلو ہے آپ کی باڈی میں اس کا فلو بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, جب وہ بلڈ فلو بڑھے گا آٹومیٹکلی آپ کو پھر وہ انرجی آئے گی کہ ہاں یار اٹھ کے دن کا آغاز آپ پازیٹیو کر سکیں. کیونکہ کریمپس بھی بہت ٹھیک ٹھاک پڑے ہوتے ہیں. جی جی جی, چلے, تھینک یو سو مچ. تھینک یو. یوگی منور, آپ آئے اور آپ نے بڑے میرے جسم کے کڑاکے نکالے جس حد تک آپ نکال سکتے تھے. تو بس جی, تھینک یو سو مچ جی. تھینک یو. چلیں جی, منور ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم بات کر رہے تھے یوگا کی, اور یوگا کس قدر امپورٹنٹ ہے آپ کی باڈی کو وارم اپ کرنے کے لیے, اور ساتھ میں جتنی بھی فزیکل ایکسرسائزز ہیں وہ اسی لیے ہوتی ہیں تاکہ ہماری باڈی جو رواں ہو. باڈی رواں ہوگی, صحت مند رہیں گے, سال اچھا گزرے گا. اور سال کے شروع میں صحت کو پلیز آگے ضرور رکھیں. اس پہ کمپرومائز نہ کریں جی, ذہنی صحت ہو جسمانی صحت, یو ول فیل بیٹر. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. باخبر سویرا میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے, اور میرا جوش و جذبہ دیکھ کے مائک اور جو ہمارا مکسر ہے اس کو شدید نقصان پہنچا ہوگا. شدید اس کو صرف نقصان نہیں پہنچا, جو ساتھ بندہ بیٹھا ہوا ہے, مطلب جو ساتھ بندی بیٹھی ہوئی اس کا بھی تراہ نکل گیا. لوگ ایک دم سے پریشان ہو گئے کہ یا اللہ اتنا باخبر سویرا تو ہم نے پہلے کبھی نہیں سنا تھا جتنا آج ہم سن رہے ہیں. خواتین و حضرات, آج کا جو باخبر سویرا ہے اس میں پلیز دوبارہ سے تڑکا لگایا اپنے باخبر سویرا کا. بس بتا دیا, نام نہیں بتایا میں نے, ضروری نہیں ہے, میں جانا مانا پہچانا, اور یہ آپ کے ہر دل عزیز اشفاق کے ساتھ. یہ اچھا ہے, یہ نیکسٹ ٹائم کے لیے ہر دل عزیز. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں آپ کا ہر دل عزیز جو ہے. بھائی ایک مسئلہ ہو گیا. کیا وہ مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ جناب ایک نیسیسٹی جسے سمجھا جاتا تھا, نسوار, اس پہ انہوں نے پابندی لگا دی ہے. رکیں پلیز, اسٹاپ بریک. ہاں, نیسیسٹی کہاں سے سمجھا جاتا تھا؟ جو استعمال کرتے ہیں ان کے لیے اس میں لگے پابندی. آپ یقین کریں اس کے بارے میں کوئی بیان نہیں دیجیے گا, یہاں پر بڑے اس کے حامی ہوں گے باہر, مطلب لائک ادھر ادھر, تو پروٹیسٹ وغیرہ بھی ہو سکتے ہیں. پتہ میرا پتلا نہ جلا دیں. ہاں پتلا جلا دیں, نسوار اس پہ لگا کے. لیکن بھئی آپ کی صحت کے لیے اچھے نہیں ایسی چیزیں مت کیا کریں. میں آپ کی بہن مدی آپ سے مخاطب ہے, میرا پتلا نہ جلانا. ہاں اگر میں آپ کو منع کر رہی ہوں پر نہ کیا. لیکن ایک بات بتائیں, ویسے اس پہ اتنا عرصہ پابندی نہیں لگی, اب کیوں لگائی ہے؟ اگر وہ اتنی خطرناک تھی تو پہلے کیوں نہیں تھی, اب کیوں ہو گئی؟ دیکھیں میرا سوال ہے پہلے بھی کیوں نہیں لگائے گی, مجھے نہیں پتا کہ شاید وہ اس کے مطلب دنیا. دیکھیں ہم بھنگ کے کپڑے بھی بنانے جا رہے ہیں. میں وہی تو پوچھ رہا ہوں نا, بھنگ کے فائدے ہو سکتے ہیں, نسوار کے نہیں ہوں گے. ہو سکتا ہے اس کے. اچھا میں ایک اور بات ہے, وہاں پر امریکہ میں آپ کو پتا ہے نا کہ کتنی اسٹیٹس ہیں. امریکہ کو آپ بھی یہ کہہ دیں کہ امریکہ کو مجھ سے زیادہ سختی تم نہیں جانتے, پہلے یہ بیان دیں. کیوں کہوں میں؟ بولیں بولیں. میں آپ گئی ہوئی ہیں, آپ رہی ہوئی ہیں, خالہ کی بیٹی ہوں. لیکن آپ کہنا ایک دفعہ پلیز. اچھا ایسے نہیں کہ, لیکن میری بات سنیں, وہاں پر جب وہ کیا میروآنا بالکل بہت ساری اسٹیٹس میں لیگل ہے, وہ لیگل کیا ہوا ہے اور ریکریشنل ڈرگ کے طور پر اس کو یوز کیا جاتا ہے. لیکن آئی ایم شیور کہ عرب جو کنٹریز ہیں ان کا کوئی دے مسٹ ہیو سم ریزن فار دیٹ. اس کی کیا ریزن دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی پہلے تو ہم دیکھتے تھے کہ جہاں جن اسٹیٹس میں میروآنا لیگل کی گئی ہے نا, وہاں پہ اب لوگ اتنا ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز نہیں آ رہے, اور لوگ وہاں پر بہت زیادہ جو پہلے ہوتا تھا جی کہ آپس میں ڈیورس لیے سما, وہ بھی بڑے کم ہو گئے. وہ کہتے ہیں بس سارے ویکینڈ پہ. لیکن آئی ایم شیور ایف ڈی اے مسٹ بی کیپنگ این آئی آن سچ پیپل. چلے جی کرتے ہیں, باقی باتیں بھی کریں گے, بہت سی اہم چیزیں شامل کریں گے. ٹاپ سٹوریز پہلے شامل کرتے ہیں. مقدمات کی بروقت تفتیش مکمل کرنے کے لیے ایف آئی اے کا بڑا فیصلہ. سائلین اور گواہوں کو ویڈیو کانفرنس پر لیا جائے گا. انکوائری کے لیے درکار دستاویزات ای میل اور واٹس ایپ پر منگوائی جائیں گی. نسوار کے ساتھ فضائی سفر جرم قرار. مشرق وسطی میں نسوار کو منشیات کی فہرست میں شامل کر لیا گیا. عرب ممالک میں دوران سفر برآمد ہونے پر قانون کے تحت سزا ہوگی. بانسری کی بجائے کنگھی سے دھنیں بکھیرنے کا فن. فیصل آباد کی سوہا بشیر نے عام کنگھی کو خاص بنا دیا. منفرد چیلنج کے باعث فنکشنز میں بھی شرکت کرتی ہیں. اور دبئی میں جاری ایکسپو میں پاکستانی پویلین توجہ کا مرکز. خیبر پختونخوا کی ثقافت کے چرچے, کیلاشی رقص, ہینڈی کرافٹ, پشاوری چپل, ٹرک آرٹ. سیاحوں کی دلچسپی غیر معمولی.
जी जनाब, तो यहाँ पर आपको ब्रेकिंग न्यूज देते चले कि एयरवाई न्यूज की खबर पर एक्शन लेते हुए कराची के इलाके मंगूपीर और पीराबाद में एक टारगेटेड ऑपरेशन किया गया है, जिसमें कलदम तंजीमों से ताल्लुक रखने वाले 5 इंतहाई मतलूब मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। नज़ीर शाह मजीद इस बारे में बताएंगे, बताइएगा नज़ीर। बिल्कुल देखें अशफाक, गुज़श्ता रोज़ हमने खबर नशर की थी जिसमें हमने मंगोपीर के मखसूस इलाके जिनमें मुश्की पहाड़ा, गरम चश्मा, सुल्तानाबाद और दीगर इलाके थे जहाँ मुनज़्ज़म जराम पेशा अनासर और मंशियात फरोशी की खबर नशर की थी, जिसके बाद मंगोपीर और पीराबाद में मखसूस इलाकों में रात भर टारगेटेड ऑपरेशन किया गया, जिसमें कलअदम तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले 5 इंतहाई मतलूब मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया गया है। SSP वेस्ट सुहाई अजीज तालपुर का कहना है कि गिरफ्तार मुल्ज़िमान से 3 आवान बम, 2 किलो से ज़्यादा चेस बरामद हुई है। इन मुल्ज़िमान में खुर्रम ज़मान, अब्दुल्ला, जुबैर और बाबू, तारिक और गुलाम नबी शामिल हैं और इस 3 थानों के 40 से ज़्यादा एहलकारों जिसमें ख़वातीन भी शामिल थी, उन्होंने इस ऑपरेशन में हिस्सा ही लिया। और गिरफ्तार मुल्ज़िमान के बारे में बताया जा रहा है कि दहशतगर्दी और मंशियात फरोशी में मुलव्विस हैं, जो खुर्रम ज़मान और अब्दुल्ला, इनका ताल्लुक कालादम तंजीमों से और अफगानिस्तान से दहशतगर्दी की तरबियत हासिल करने का इंकशाफ हुआ है। जबकि गिरफ्तार मुल्ज़िम तारिक अमन कमेटी का साबिका रुकन है और ये मुल्ज़िमान कराची के मुख्तलिफ इलाकों में न सिर्फ मंशियात सप्लाई करते थे बल्कि उनकी सरपरस्ती भी करते थे, जिनके खिलाफ एक्सप्लोसिव और नारकोटिक्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है। जी चलें जी, बहुत शुक्रिया नज़ीर शाह। चलें जी, अब हम बात कर लेते हैं FIA के एक अहम और बड़े फैसले की, और ये है फैसला इस तरह का कि तफ्तीश और इंक्वायरीज के लिए अब जदीद जिद्दत से भरपूर तरीक़ेकार इख्तियार किया जाएगा, और वो तरीक़ेकार ये है कि IT सेक्टर से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाया जाएगा, और होगा ये कि साइलिन और गवाहान को वीडियो कॉन्फ्रेंस पर उनसे इंक्वायर किया जा सकेगा, उनसे सफरी अखराजात भी बचेंगे, आना जाना ये सारी चीज़ें जो है उससे काफ़ी होगा। मॉडल कोर्स का नहीं होता, ई कोर्स का हुआ था, इनकाद हुआ था, उसके बाद हुआ था कि जो ऑनलाइन जो हैं ये केसेस हेयर भी किए जाएंगे, और अगर आप नहीं भी अपनी ज़ाती कैपेसिटी में आ सकते तो आप स्काइप के थ्रू जो है वो केसेस में शिरकत कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जो अहम दस्तावेज़ात हैं वो भी आप व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में फिर ये भी देखना होगा कि इनकी ऑथेंटिसिटी कितनी है, आया वो जो डॉक्यूमेंट जो आपको आए हैं क्या वो वैलिड डॉक्यूमेंट्स भी हैं या नहीं है। और इसके अलावा मदिया एक और चीज़ भी है कि आप देखें, जब किसी को इन्वेस्टिगेशन के लिए, तहकीक के लिए बुलाया जाता है तो वो माहौल भी बहुत मैटर करता है, और जब बंदा एक अपने घर पे बैठ के आसपास लोग जो उसके साथ होंगे उनके साथ बैठ के वो बात कर रहा होगा तो उसके अंदर देयर मस्ट बी अ डिफरेंस। बट साइलिन के लिए थोड़ा बहुत आसानी होगी क्योंकि बहुत सारी जगहों पे साइलिन को सिक्योरिटी थ्रेट भी होता है, जान का खतरा भी होता है, गवाहान उनके लिए भी बिल्कुल ऐसी चीज होती है, और दोनों सेंस में आपकी बात बिल्कुल सही है। खैर इस वाले से बात करेंगे DG FIA सनाउल्लाह बासी साहब हमारे साथ मौजूद, शामिल गुफ्तगू करेंगे। बासी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बासी साहब ये बताइएगा कि साइलिन, गवाहान, इनको वीडियो कॉन्फ्रेंस पर इंक्वायरी में शामिल करने का अब अहम फैसला किया गया है FIA की जानिब से। क्या लगता है आपको, कितना ये अहम साबित होगा आवाम के लिए और कितना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है लोगों के लिए जो कि किसी प्रॉब्लम की वजह से नहीं अपीयर हो सकते? ये हमने इनिशिएटिव लिया है जिसको इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। ई कोर्स भी चल रही हैं, जितनी भी ये टेस्टमनी हो रही है, गवाही हो रही है, यहाँ केसेस चल रहे हैं, हम पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर कोशिश कर रहे हैं कि इंटरनेट के ज़रिए, जिसमें वीडियो कॉल्स हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसेस हैं और ईमेल्स हैं, इनको भरपूर इस्तेमाल किया जाए। इससे एक तो ये फ़ायदा होगा कि टाइम बच जाएगा, दूसरा साइलिन की IO तक या FIA तक रसाई जल्दी से मुमकिन हो सकती है और ख़र्चा कम आएगा, और लेकिन ये वहाँ तक मुमकिन हो सकता है जहाँ पे इंटरनेट की सहूलत है। तो ये हमने पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया हुआ है और इसके बहुत ही फ़ायदे हैं जो मैंने आपको पहले ही गिनवा दिए। टाइम की बचत होगी, रिसोर्सेज की बचत होगी और साइलिन को डायरेक्ट एक्सेस होगी FIA तक। अच्छा ये भी फरमाइएगा, ये जो डॉक्यूमेंट्स इसके लिए दस्तयाब होंगे तो वो फिजिकली तो नहीं आपके पास होंगे, हार्ड कॉपीज़ नहीं होंगी, वो आएंगे व्हाट्सएप के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए, और इसमें कोई मुश्किलात तो नहीं आएंगी? किस तरीके से उनकी ऑथेंटिसिटी का पता चलेगा? पहले इन्वेस्टिगेशन पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर हम शुरू कर रहे हैं। ये जितने डॉक्यूमेंट्स हैं ईमेल के ज़रिए आ सकते हैं। अगर किसी को FIA वाले को शक है या वेरिफिकेशन चाहिए तो फिज़िकली उसको बुलाया जा सकता है, लेकिन पहले स्टेप के तौर पर इन डॉक्यूमेंट्स को ईमेल के ज़रिए
منگوایا جا سکتا ہے. اور آپ بھی دیکھیں اب ہم ایک اور چیز بھی شروع کر رہے ہیں, ای گورننس. ایون ہمارے جو دفتروں میں جو ڈاک آتی ہے, مینول ڈاک آتی ہے, وہ بھی ہم شروع کر رہے ہیں کہ ای میل کے ذریعے آئے, لیکن اس کا بیک اپ کے طور پر ہم مینول ڈاکیومنٹیشن بھی رکھیں گے. تو کسی کو اگر خدا نہ خواستہ ایف آئی اے والے کو شک پڑتا ہے یا کوئی کچھ بھی ہو سکتا ہے, پھر تو سائل کو بلایا جا سکتا ہے یا وٹنس کو بلایا جا سکتا ہے. لیکن اس سے اگر ویریفیکیشن وہاں پہ ہی ہو جاتی ہے تو میرے خیال میں یہ بڑا اچھا. اچھا یہ کہے گا, کیونکہ ہم ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے حوالے سے بات کریں اور کیونکہ چیزیں جہاں جہاں ترقی کرتی جا رہی ہے تو وہاں پہ کہیں نہ کہیں ان کا دیکھتے ہیں کہ سیٹ بیک بھی کہیں نہ کہیں ہوتا ہے. سائبر کرائم ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور پچھلے سال ہی دیکھا جائے تو 1 لاکھ سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو کہ کیا وجوہات ہیں کہ سائبر کرائمس کے کیسز دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ سائبر کنزیومرز کی تعداد پاکستان میں بہت بڑھ گئی ہے. ہر چیز تقریباً مور سو پینڈیمک کی وجہ سے ساری گورننس سے لے کر بزنس تک ساری چیزیں سائبر اسپیس منتقل ہو چکی ہیں. تو ہماری ابھی اس لیے یہ سارا کچھ, اور ہم خود بھی لوگوں کو اویکننگ دے رہے ہیں کہ ہر چیز کو رپورٹ کریں, کیونکہ پہلے تو رپورٹ نہیں ہوتا تھا, سارا کچھ ہوتا تھا لیکن رپورٹ نہیں ہوتا تھا. تو ہم نے لوگوں کو یہ ترغیب دی کہ وہ رپورٹ کریں ایف آئی اے کو, ایف آئی اے کے سینٹروں کا لوگوں کو بتایا, انویسٹیگیشن کا بتایا. اس لیے لوگ, میرے خیال میں میری اپنی رائے ہے کہ لوگوں کا کانفیڈنس بڑھا ہے. اور بڑھا اس لیے بھی ہے کہ ابھی اس سال میں آپ کو بتاؤں پاکستان کے تاریخ میں 30 آدمیوں کو سائبر کرائم میں سزا ہوئی ہے. یہ کبھی نہیں ہوا پہلے. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے ہماری. لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ ہم ٹرانزیشن میں ہیں. سائبر ونگ کو ہم ری ویمپ کر رہے ہیں اور انٹرنیشنلی بھی لنک کر رہے ہیں, کیونکہ جتنے بھی یہ میڈیا جیانٹس ہیں, فیس بک ہوگا, ٹویٹر ہو گیا یا دوسرے جو ادارے ہیں میڈیا کے, وہ باہر ہیں, ان کے سرور باہر ہیں. تو ہم ان سے بھی انٹرپول کے ذریعے یا دوسرے چینل کے ذریعے ان سے بھی ایویڈنس اکٹھی کر رہے ہیں. ہم یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ان کے بزنس اسٹیکس یہاں پہ کریٹ کیے جائیں کہ لا انفورسمنٹ بڑی آسان ہو. اچھا یہ ذرا فرمائیے گا کہ یہ جو سائبر کرائم کیسز کا جن کا آپ تذکرہ کر رہے تھے اس کے اندر آبویسلی شکایات تو کافی آ رہی ہیں, لیکن زیادہ تر شکایات کس نوعیت کی آپ کے پاس آتی ہیں, اور عوام کو اویئرنیس کے لیے کوئی اگر آپ پیغام دینا چاہیں اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے؟ ہم کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ عوام رپورٹ کریں اور انشاءاللہ ہم ان کو انصاف ان کے دہلیز تک پہنچائیں گے. سب سے زیادہ فراڈ کے کیسز ہیں, ڈیفیمیشن کے کیسز ہیں, اور ابھی ایک نئی ڈومین پریپیئر ہو رہی ہے کرپٹو کرنسی کی. اس پر بھی ہم تیاری کر رہے ہیں اس کو ڈیل کرنے کے لیے. اور ابھی ایک اور چیز بتاؤں کہ یہ جو سائبر اٹیکس ہوئے تھے الیجڈلی ایف بی آر میں اور نیشنل بینک میں, ہم ان کو بھی انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بڑے اسٹیپس ہیں جو نئے ہیں پاکستان میں, لیکن ہم انشاءاللہ یہ درجیو بھی ہے, یہ بھی عبور کر لیں گے, یہ چیلنج بھی کر لیں گے انشاءاللہ. صحیح, بہت شکریہ جی. ڈی جی ایف آئی اے ثناء اللہ عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم بات کر رہے تھے ان کیسز کے حوالے سے. ایک اچھا انیشیٹو جو کہ فائنل لیا ہے کہ اس میں جو سالین ہیں, جو گواہان ہیں, وہ ضروری نہیں کہ اپنی ذاتی کیپیسٹی میں بلکہ وہ آن لائن بھی جو ہیں اور جو اہم دستاویزات ہوتے ہیں وہ واٹس ایپ کے تھرو بھی بھیج سکتے ہیں. جہاں پر ان کو لگا کہ نہیں ضرورت ہے تو پھر وہ ان کو ان کی ذاتی دوسرا یہ کہ پائلٹ پروجیکٹ ہے نا, ابھی اٹس جسٹ اے اسٹارٹ اپ اینڈ دل سی کہ ہاں جی اس میں کیا خامیاں ہیں, کیا فلاز ہیں, کیا فائدے ہیں, اور یہ ہے کہ جو رسکس ہیں وہ کیا ہیں. تو سارے آئی ایم شیور کہ وہ دیکھا جائے گا تو پھر پتہ چلے گا. صحیح. اچھا یہاں پر آپ کو ایک اہم ترین خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف خواجہ آصف کی درخواست پر سماعت, عدالت نے عمران خان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سیشن جج کو آئندہ سماعت تک کارروائی سے روکتے ہوئے حکم امتناع جاری کر دیا ہے. جہانگیر اسلم مزید تفصیلات دیں گے, بتائیے گا اس سے متعلق جہانگیر. جی, وزیر اعظم عمران خان کے خلاف خواجہ آصف کی درخواست پر جو سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کی, عدالت نے عمران خان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سیشن جج کو آئندہ سماعت تک کارروائی سے روک دیا اور ساتھ ہی حکم امتناع بھی جاری کر دی. درخواست گزار کے وکیل یعنی خواجہ آصف کے وکیل نے عدالت میں موقف اپنایا تھا کہ جو ہے سیشن جج کے حکم کے خلاف خواجہ آصف نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو درخواست دائر کی ہے اور سیشن جج نے
جو ہے حکم امتناع جاری کی، جس کی وجہ سے ہم جو ہے متاثر ہیں، جس پر چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ یہ کب سے یہ معاملہ التوا کا شکار ہے۔ ان کے وکیل نے، خواجہ آصف کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ یہ 2012 سے 15 جنوری 2012 سے سیشن جج کے پاس جو ہے التوا کا شکار تھا، جس پر چیف جسٹس نے سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ پھر جو 10 سال کے زائد عرصے گزر چکا ہے، اب یہ اس کا ذمہ دار کون ہے اور ابھی تک چارج فریم نہیں ہوئے ہیں، تو یہ اتک جو ہے توہین اتک کا جو ہے کیس ہے، جس پر خواجہ آصف کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ اس میں عمران خان اور خواجہ آصف دونوں کے وکلا کے جو التوا لینے کی وجہ سے یہ جو ہے معاملہ اتنا پینڈنگ میں چلا گیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت تک حکم امتناع جاری کرتے ہوئے عمران خان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے بہت شکریہ جی جہانگیر اسلم ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اچھا جی، اب کیا ہے؟ بلدیاتی نظام پہ بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ جی لوکل باڈی سلیکشنز کو لے کے سندھ میں کس قدر جو ہے وہ مسئلے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ سندھ حکومت اور یہاں پہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان میں ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ کئی دنوں سے جو ہیں وہ ایک دوسرے پر اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ جاری کیے جا رہے ہیں، ساتھ میں جی عدالت سے بھی رجوع کیا گیا اس حوالے سے، اور جماعت اسلامی نے تو سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کو سندھ ہائی کورٹ میں بھی چیلنج کر دیا ہے۔ بالکل جی، اور یہ بڑا اٹ از کوائٹ سیریس۔ انہوں نے لوکل باڈیز ایکٹ کو غیر آئینی اور مردم شماری کو جعلی قرار دیا ہے۔ یہ جماعت اسلامی کا موقف ہے، کہا ہے کہ کوئی بھی اسمبلی جو ہے وہ آئین کے خلاف قانون سازی نہیں کر سکتی، اور یہ بھی کہا کہ لسانیت کی بنیاد پر بھرتیاں کی جا رہی ہیں۔ اچھا، یہ سندھ اسمبلی کے باہر انہوں نے پڑاؤ بھی ڈال رکھا ہے، اور بڑا جناب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس بارے میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے، ایم کیو ایم کی جانب سے بھی اس پر یہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے، اور محمد حسین صاحب نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ پیپلز پارٹی کا مشن ہی بلدیاتی اداروں کو غیر فعال رکھنا ہے۔ بالکل جی، دوسری جانب وزیر اطلاعات سندھ جو ہیں سعید غنی، وہ تانا دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی نظام کے خلاف احتجاج کرنے والے مہنگائی کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کرتے، اور اپوزیشن کو چیلنج دیا ہے کہ سڑکوں پر کھڑے ہو کر ترمیم نہیں کروائی جا سکتی۔ تو اب جناب اس پر بات کر سکتے ہیں جماعت اسلامی کے رہنما اور امیر جو ہیں کراچی کے، حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمیں جوائن کریں۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ یہ بتائے گا کہ آپ نے ایک تو پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں، ظاہر ہے آپ کا حق ہے پرامن پروٹیسٹ کرنا، اسمبلی کے باہر ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے قانون کا رستہ بھی اپنایا ہے اور عدالت کے دروازے پہ پہنچ گئے ہیں، تو کیا توقعات ہیں آپ کی؟ لیکن دھرنا ہمارا جاری ہے، اور اس میں ہمارا مطالبہ بہت سیدھا سادہ اور واضح ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو قانون پاس کیا گیا ہے سندھ اسمبلی سے، وہ اس کا پروسیس بھی اور اس کا اکثریت کی بنیاد پر پاس کر لینا بھی یہ آئین سے متصادم ہے، اور یہ بات بہت واضح ہے کہ آئین کی آرٹیکل 140A میں کلیئر کٹ یہ بات موجود ہے کہ سیاسی، مالیاتی اور انتظامی اختیارات کو ڈیوالو کیا جائے گا، منتقل کیا جائے گا نچلی سطح پر، اور لوکل گورنمنٹس کا نظام ہوگا۔ تو یہ تو بالکل برخلاف انہوں نے ایکٹ بنایا ہے، تو ظاہر ہے کہ اگر اسمبلی اپنی اکثریت کی بنیاد پر آئین کے خلاف کوئی کام کر دے تو وہ قانونی نہیں ہو سکتا، وہ غیر قانونی ہے، اور اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے کہ آئیں اور آپ جو ہے ہماری اکثریت کو قائل کریں۔ آپ غیر قانونی کام کیا، یہ غیر قانونی ہے، اس کو آپ کالعدم کریں اور ایک ایسا بل لے کر آئیں کہ جو آئین سے متصادم نہ ہو۔ ہم نے آج اس کو پٹیشن بھی جو ہے وہ فائل کی ہے، اور اس میں ہم توقع رکھتے ہیں عدالت عالیہ سے کہ جتنا اہم یہ معاملہ ہے اس کے مطابق جلد از جلد جو ہے اس میں انصاف ملنا چاہیے۔ اچھا، آپ نے صاحب آپ لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں، آپ لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں، لیکن ہم دوسری جانب دیکھ رہے ہیں کہ جی حکومت سندھ پر تو اس کا کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ جو سعید غنی صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی سڑکوں پر آنے سے ترمیمی ایکٹ نہیں لائے جاتے، اور صاحب نے بھی کہہ رہے ہیں کہ اس ڈرامے بازی سے کچھ ہونے والا بھی نہیں ہے۔ بیان تو سعید غنی صاحب کے بھی تبدیل ہوتے رہے ہیں، اور میں ایک بات بہت واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہم سڑکوں پہ اگر کھڑے ہوئے ہیں تو یہ آئین کے مطابق ہیں، قانون کے مطابق ہیں، جمہوریت کی روح کے مطابق ہیں، اور دنیا کے تمام بین الاقوامی قوانین کے مطابق ہم یہ حق رکھتے ہیں کہ ہم جمہوری طریقے سے دباؤ ڈال کر پرامن طریقے سے حکمرانوں کو مجبور کریں کہ وہ غیر آئینی اقدامات نہ کریں۔ جب وہ آئین کو پامال کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ ہم سڑکوں پہ کھڑے ہوں۔ انہوں نے تو بزنس رول کی بھی پابندی نہیں کی سندھ اسمبلی کی، ویسے تو خیر سندھ اسمبلی میں ان کی کوئی اپوزیشن عملاً ہے ہی نہیں، سوائے زمانی جمع خرچ کے ان کو کوئی ٹف ٹائم تو ملتا ہی نہیں ہے، نہ سڑکوں پہ ملتا ہے، نہ اسمبلی میں ملتا ہے، شور شرابہ ہوتا ہے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ تو جماعت اسلامی تو اس پر یقین رکھتی ہے کہ یہ جو قانون ہے
وہ ہمارے حق کے اوپر ڈاکہ ہے. خاص طور پر شہر کراچی کو تو بالکل بانجھ کر دینے والی بات ہے. پہلے ہی تباہ حال لوگ ہیں, نہ ٹرانسپورٹ, نہ بجلی, نہ پانی, نہ کوئی سہولت, اور اس میں بھی سارے اختیارات سندھ حکومت جو پہلے ہی لے چکی ہے, اور مزید جو کچھ رہ گیا تھا وہ بھی اگر لے لے گی تو ظاہر ہے کہ بدترین صورتحال چلتی رہے گی. جی اب ذرا یہ بتا دیجئے گا کہ ایک سوال جو پہلے دن سے اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب کتنی ساری جماعتیں اپوزیشن کی اس پر متحد ہیں تو پھر ایک پلیٹ فارم سے آپ لوگ احتجاج کیوں نہیں کرتے, حکومت سے بات کیوں نہیں کرتے؟ تو کوئی رابطے وغیرہ ہو رہے ہیں؟ بادشاہ سلامت تھوڑی ہیں آپ کے ہو سکتا ہے ہم بات مان لیں. آپ نے ایک غیر قانونی کام کیا ہے, آپ اس کو واپس لیں, اور نہیں لیں گے تو دھرنا چلتا رہے گا, دھرنا بڑھتا رہے گا, پورے شہر میں تحریک چلی رہے گی, اور مرکز اس کا سندھ اسمبلی کے سامنے والی علاقہ ہے. اب آپ کی مرضی ہے, آپ جو چاہیں کریں, آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ تو یہ بادشاہ سلامت نہیں بنے کہ آپ لائیں گے تو ہم غور کریں گے. آپ نے ایک غیر قانونی کام کیا ہے, غیر آئینی کام کیا ہے, اختیارات کو سلب کیا ہے, ڈاکہ مارا ہے سندھ کے عوام پر, بالخصوص شہر کراچی کے عوام پر. اور اب آپ اس طرح سے کہیں کہ جناب لائیں گے تو ہم دیکھیں گے. ہم تجاویز بھی دے چکے ہیں, ترامیم بھی ہم نے جمع کرائی ہیں, اور بھی کچھ کرنا پڑے گا وہ کام بھی ہم کریں گے. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا, لیکن وہی بات ہے جیسے ابھی ستی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ڈے ون سے ہم آپ سے بات کریں کہ آپ ہوں, چاہے ایم کیو ایم ہو, چاہے پی ایس پی ہو, آپ تمام تر جماعتیں جو ہیں اس جو ایکٹ ہے اس کے خلاف کھڑے ہوئے, تو ایک پلیٹ فارم پہ آ کے کیوں نہیں کھڑے ہو جاتے؟ ایم کیو ایم آپ کو دعوت دیتی, آپ نہیں جاتے, آپ جا کے پی ایس پی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, ایم کیو ایم کے ساتھ دیگر جماعتیں آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں. آپ کو نہیں لگتا اگر آپ تمام تر ایک پلیٹ فارم سے آ کے آواز اٹھائیں گے تو ہو سکتا ہے بہت اسٹرانگ اور پاورفل آواز ہو؟ پارٹیوں نے رابطہ بھی کیا, ادارہ نور حق بھی بہت ساری جماعتیں آئیں, لیکن جماعت اسلامی نے وہ راستہ اختیار کیا کہ جس میں ہم صرف اگر ڈرائنگ روم پالیٹکس ہی کرتے رہیں گے, آل پارٹیز ہی کرتے رہیں گے, اسٹیک ہولڈر کی پارٹی کرتے رہیں گے, پی ٹی آئی ایم کیو ایم سے ملے ایک پریس کانفرنس, یا ایم کیو ایم پی ٹی آئی سے, پی ٹی آئی ایم کیو ایم پی ٹی آئی سے ملے دوسری پریس کانفرنس, پھر دونوں ایک دوسرے سے ملے تیسری پریس کانفرنس, پھر اس کے بعد جو ہے چوتھی پریس کانفرنس آل پارٹیز میں. تو پریس کانفرنسوں اور ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر بات کرنے سے تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اسمبلی میں آپ بیٹھے نہیں, بیٹھ جانا چاہیے تھا, 2 مہینے لگا دینے چاہیے تھے, نہیں نکلیں گے یہاں سے, پھر پوری دنیا آپ کی پشت پر کھڑی ہوتی. آپ نے کبھی بھی کراچی کے عوام کی ترجمانی نہیں کی. 2013 میں بھی جب یہ بل پاس ہوا تھا تو ایم کیو ایم حکومت میں شامل تھی, اور 1 سال مزید حکومت میں شامل رہی. تو ظاہر ہے کہ اگر ہم ایسی پارٹیوں کے ساتھ چلیں گے کہ جن کا کریکٹر یہ ہے کہ کراچی کا مینڈیٹ وہ بار بار پیپلز پارٹی کو فروغ کرتے رہوں, تو پھر تو ہماری اپنی کریڈیبلٹی متاثر ہو جائے گی. اس لیے ہم نے عوام کے ساتھ چلنے کا, سول سوسائٹی کے ساتھ چلنے کا, وکلاء کے, طلباء کے, اساتذہ کے, ڈاکٹرز کے, انجینئرز کے, ہر سیگمنٹ آف لائف کے لوگوں کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کیا. اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ ہمارا ایم اے جناح روڈ پر کراچی بچاؤ مارچ بھی ایک بہت بڑا مارچ تھا, اور اب ہم یہاں دھرنا دے کر بیٹھے ہیں تو آپ دیکھیں گے کس طرح لوگ آ رہے ہیں, پورے سندھ سے آ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے طرز سیاست اور حکومت سے تنگ لوگ آ رہے ہیں, اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ جوائن کرتے چلے جا رہے ہیں. اور یہ دھرنا اب ایک مرکز بن گیا ہے ہر اس فرد کا کہ جو اس حکومتی پورے کلچر سے اور ظلم سے تنگ ہے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, امیر جماعت اسلامی, اور جو لوکل باڈیز ایکٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ جو ڈرائنگ روم ٹاک سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. پاکستان پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ آپ سڑکوں پہ آ جانے سے ترمیم نہیں لائی جا سکتی. تو یہ دیکھنا ہے کہ کیا کیسے جائے گا, لیکن عدالت بھی گئے ہیں تو ایم شور کہ وہاں سے بھی کوئی رہنمائی کی جائے گی, بتایا جائے گا کہ کیا ہونا چاہیے. صحیح اور غلط کا فرق وہی بتا سکتے ہیں, انٹرپریٹیشن وہ کر سکتے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی جو بات ہے. اچھا جی, ذرا آگے بڑھتے ہیں, آپ کا موڈ چینج کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ کیونکہ دبئی ایکسپو 2020 جاری ہے اور ڈفرینٹ ممالک کے وہاں پہ پیویلینز موجود ہیں, لیکن سب سے زیادہ اور جس پیویلین کو سب سے زیادہ ہائیلی ریٹ کیا جا رہا ہے وہ ہے پاکستانی پیویلین, کیونکہ اٹس فل آف کلچر. اور جب آپ انٹر ہی ہوتے ہیں وہاں پہ تو بالکل وہ آپ کا موڈ بدل دیتی ہے, وہ سما پورا جو ہے وہ بالکل کا پورا چینج کر دیتے ہیں. اور وہاں پہ اتنے آپ کو ڈفرینٹ کلچر ملتے ہیں, جیسے کیلاش کلچر اور خیبر پختونخوا کا جو کلچر ہے, ایک چیز لوگوں کو وہاں پہ فیسینیٹ کر رہا ہے. اور بڑا جی دل موہ رہا ہے, دل کیا کہتے ہیں کہ لوٹ رہا ہے, میلہ لوٹ لیا ہے پورے پاکستانی ایکسپو نے, اور مطلب پاکستانی پیویلین نے جو کہ دبئی ایکسپو میں لگا ہوا. اور ایک عرصے سے, یہ تو 6 مہینے تک سلسلہ جاری ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی رونقیں ماند نہیں پڑی ہیں. تو خواتین و حضرات, ایک بریکنگ آپ تک پہنچا رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ لاہور کی بینکنگ کورٹ میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی ہے, اور شہباز شریف بینکنگ کورٹ میں پیش ہوئے ہیں, حمزہ شہباز کو پیش نہیں کیا جا سکا ہے.
پروسیکیوٹر نے بتایا کہ حمزہ شہباز نیب عدالت میں ہیں، ان کے 2 مقدمات لگے ہوئے ہیں۔ بالکل جی، اور عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ سماعت جو ہے وہ 12 بجے تک ملتوی کر رہے ہیں۔ شہباز شریف نے عدالت میں موقف اپنایا کہ انہوں نے چالان پیش کر دیا ہے، میرے اکاؤنٹ میں 1 پیسہ بھی نہیں آیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ الماس خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ الماس، کیا اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز آپ کے پاس ہیں؟ جی ہاں، آج دونوں حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی دونوں کی ایف آئی اے کی عدالت میں پیشی تھی، اور اس کے بعد میاں شہباز شریف نے جب عدالت کے روسٹم پر آئے تو انہوں نے یہ کہا کہ مجھے کچھ کہنا ہے، تو عدالت نے پوچھا کہ حمزہ کدھر ہیں۔ وکیل نے، مسلم لیگ کے وکیل نے بولا کہ حمزہ شہباز دوسری عدالت میں ہیں، تو کچھ دیر میں یہاں پہ پہنچ جائیں گے۔ جب شہباز شریف کو یہ کہا گیا کہ میں عدالت علیحدہ باپ بیٹوں کو نہیں سن سکتی، جب حمزہ آئیں گے تو آپ کو سنا جائے گا۔ اس کے بعد 12 بجے تک کے لیے عدالت کو برخاست کر دیا گیا، اور فوری طور پر کچھ دیر بعد حمزہ بھی عدالت میں پہنچ گئے، لیکن عدالت کا ٹائم 12 بجے تک کا تھا۔ اس کے بعد حمزہ حاضری لگانے کے بعد وہ بھی عدالت سے روانہ ہو گئے۔ اس موقع پر مسلم لیگ کی جو ورکرز تھے انہوں نے نعرے بازی کی اور وہاں پہ پھولوں کی پتیاں بھی نشاور کی ان کی دونوں لیڈران کی گاڑی پر۔ صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ الماس خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اچھا جی، اب ہم ذرا بات کرنے جا رہے ہیں کہ بانسری بجانے والے تو آپ نے بہت دیکھے ہوں گے، لیکن ایک نئے طریقے سے، ویسے بات ہی میں کرنے جا رہا ہوں، میں دیکھ کے بڑا حیران ہوا کہ کنگھی سے تو مجھ سے کنگا صحیح طریقے سے نہیں ہوتا، تو مطلب ایک لڑکی ہے جو کہ خاتون ہے اور وہ مطلب کنگھی سے میوزک کی دھنیں بکھیر رہی ہیں۔ بالکل جی، آپ بھی حیران ہو رہے ہوں گے کہ ستی اس وقت کیا بات کریں۔ فیصل آباد میں سوہا بشیر اتنا کمال کام کر رہی ہیں، شی از سو ٹیلنٹڈ۔ مطلب ہم وہ جیسے بھی ستی نے بات نہیں کی نا کہ کنگھے سے وہ تو بال سے کنگھا نہیں کر سکتے، اور یہ جو کنگھا آپ سامنے دیکھ رہے ہیں نا، اس سے جو ڈفرینٹ سر ہے نا وہ بکھیرتی ہیں۔ تب یہ کیسے پاسبل ہوتا ہے؟ ذرا آپ کو سنواتے بھی ہیں، پھر ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ اچھا، سوہا کو نا اس ڈفرینٹ ٹیلنٹ کی وجہ سے لوگوں نے اب اپنے فنکشنز پہ بھی مدعو کرنا شروع کر دیا ہے۔ کنگھی پہ جیسے آپ نے دیکھا کہ وہ پیپر لگاتی ہیں اور اس کے بعد پھر وہ آواز نکالتی ہیں، پر آف کورس اس میں ان کا اپنا بھی بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ وہ خود گلے سے بھی آواز نکالتی ہیں، جو کہ اس کنگھی سے جب وہ سر گزرتے ہیں تو وہ ایک ڈفرینٹ ساؤنڈ جو ہے وہ کریٹ کر دیتے ہیں۔ سوہا بشیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سوہا، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا۔ اچھا، بانسری کے بجائے آپ نے انتخاب کیا کنگھی کا، اور کنگھی سے آپ سر بکھیر رہی ہیں، یہ بڑی ڈفرینٹ چیز ہے، بڑا ڈفرینٹ ہنر ہے، کیسے سیکھا؟ مجھے تقریباً 7 سال ہو گئے ہیں، اور 7 سالوں میں میں نے اتنی ترقی کی ہے کہ میرے گھر والوں نے مجھے کافی سپورٹ کیا، اور جب میں نے اسٹارٹ میں سیکھا تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ گرمیوں کے دن تھے اور میں نیچے ایک چٹائی پر بیٹھی ہوئی تھی اور ساتھ خستہ گندی کنگھی پڑی ہوئی تھی، اور میں نے نیوز پیپر کا پیج لگا کر تو بجانا شروع کیا۔ ایک دن نکلی، پھر میں نے اس کو چھوڑا نہیں، میں نے کنٹینیو رکھا اور کافی شو کیے میں نے، اور آج سے ابھی تک اتنی فیمس ہو چکی ہوں کہ بہت میرے نام سے لوگ جانتے ہیں مجھے۔ اچھا، یہ تو ایک ہو گیا تھا آپ سے تجربہ، لیکن اس کے لیے اب اسپیشل جو دھنیں ہوتی ہیں آپ کی، ان کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے، کیا ایفرٹس کرنے پڑتے ہیں کے لیے؟ جیسے ہارمونیم کے کیز بنے ہوتے ہیں اور سر لے کا پتہ چلتا ہے، اسی لیے اس کا بھی جو قوم کا ہے نا، تو یہ سر لے کا پتہ چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب میں فنگر کو اوپر کرتی ہوں تو یہ مجھے اسکیل بتاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ میں کیسے اس کو پرفارم کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ بھی تھوڑا بہت کر کے دکھائیے، کیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر آپ جب انگلیوں کو تھوڑا سا اوپر کرتی تو وہ آپ کو اس کا اسکیل بتا رہا ہوتا ہے؟ جیسے ہم بانسری بجاتے ہوئے بھی جب ہم انگلیوں کا جو اسپیشل اوپر نیچے جو بلاک کر رہے ہوتے ہیں ویسٹ، سو وہ ہمارے سر اور آکٹیو پہ ہمیں لے کے جاتا ہے۔ آپ یہ کیسے کرتی ہیں؟ جی، میں نے کافی ایونٹ کیے ہیں اور بہت سارے کمپنیز کے پروگرامز اور کافی ایونٹ کیے ہیں جہاں پر لوگ مجھے بلاتے ہیں، اور
बहुत सारे बच्चे जो है इस चीज़ को लाइक करते हैं, वो घर में जाके अच्छा, ट्राई करते कोई हैं। धुन आपने अगर तैयार की हो तो वो जरा नाज़रीन को सुनवाइएगा। मैं पाकिस्तान का नाम रोशन करूं। अच्छा, कोई धुन अगर आपने तैयार की हो, अगर सुना सके हमें तो। थैंक यू सो मच जी। सुहा बशीर हमारे साथ फैसलाबाद से मौजूद थी। बड़ा डिफरेंट ये आर्ट है कि आप कंघी पे अखबार चढ़ा के प्रॉपर अपनी उंगलियों को फिर आप देख कहीं से एयरवेज आप ब्लॉक करती हैं और उसके बाद वो डिफरेंट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती हैं, वो आप सुर बनाती हैं। लेकिन इसको क्या बड़ी ज़बरदस्त बात है। मतलब प्रैक्टिकली और प्रोफेशनली किसी फॉर्म ऑफ म्यूजिक के तौर पर इसको यूज किया जा सकता है एज एन इंस्ट्रूमेंट? हाँ, ये इंस्ट्रूमेंट में, लेकिन कंघी से करना वो बस एक डिफरेंट चीज होगी कि जी आपने जो है वो कंघी से जैसे बीट बॉक्सिंग होती है तो हाँ, लेकिन ये काफी डिफरेंट है। सो सोहा, बेस्ट ऑफ लक फॉर द फ्यूचर। अल्लाह करे आप और डिफरेंट चीजें करें और अपने पेरेंट्स का नाम ऐसे ही रोशन करती रहें। अब हम जरा रुख करते हैं सवात का, और सवात में गंधारा तहजीब का कदीम बुतमत मंदिर जो है ये कर लिया गया है दरियाफ्त, जिससे कहा जाता है कि 48वीं माहिनी ने आसार कदीमा ने जो है वो तलाश किया था। यानी कि कितनी पुरानी सिविलाइजेशन है, चेक करें, हजारों साल पुरानी भी हो सकती है। देखिए, जिसके पहले भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने बात भी की थी कि हम रिलीजियस टूरिज्म को बढ़ाने के वाले से बात कर रहे थे। तो आप देखें कि बुतमत अगर उसको जो मजहब है उसके वाले से तो कितनी चीजें मौजूद हैं यहाँ पे। अगर हम सवात और की लोग बात आ करें, सकते हैं, थाईलैंड से आ सकते हैं, श्रीलंका से आ सकते हैं, तिब्बत से आ सकते हैं। उन्होंने कहा था प्रॉपर वेज बनाए जाएंगे, रास्ते बनाए जाएंगे ताकि लोगों के लिए आने के लिए आसानियां हो। और लेकिन उसके साथ साथ पहले इसको प्रिजर्व किया जाए ना। एक तो ये है कि हमारे जो माहिरीन आसार कदीमा है वो इसको देखें कि किस तरीके से उसको करना है, और उसके साथ साथ इंटरनेशनली भी लोग यहाँ पर आए, जो माहिरीन हैं वो आए, आके असेस करें कि इसके अंदर प्रिजर्वेशन के लिए क्या क्या करना चाहिए। इसके लिए जो हमारा आम वहाँ का बंदा ना बहुत सारी चीज़ों में देखते, जैसे तामीरात भी हो रही होती हैं आप, तो उसमें पिछले दिनों भी हमने देखा था कि जैसे अगर ऐसा कोई मुजस्मे मिले बुद्ध के तो वो लोग भी उसको तोड़ देते क्योंकि लोगों को उसका इल्म ही नहीं होता। सो यहाँ पे जो महकमा आर्कियोलॉजी है उनको भी अपना बड़ा मेन किरदार अदा करना चाहिए और उनको स्पेसिफिकली ऐसी जगहों में लोगों को बताना चाहिए और एजुकेट करना चाहिए कि भाई यहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं और जिनकी वजह से दूसरे मज़हब के रिलीजियस टूरिज्म बढ़ सकती है। और ना सिर्फ रिलीजियस टूरिज्म बढ़ती है, आप देखिए फिर उनकी अकीदत कितनी बढ़ती और है। दूसरा ये कि जस्ट पार्ट ऑफ द हिस्ट्री, मतलब एक हिस्ट्री का एक है, तो मतलब वो एक इंटरेस्ट थोड़ा सा डेवलप हो जाता है। ब्रेक के बाद आते हैं जी। जी तो वेलकम बैक। आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है जिसमें माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक ट्रामवे पर प्रोजेक्ट और मोटरवे M12 एक्सप्रेस से वे मंसूबे पर गौर किया गया है और उस्मान बुज़दार ने एलिवेटेड एक्सप्रेस वे को तरजीही बुनियादों पर शुरू करने की हिदायत भी कर दी है। तो ख्वाजा नसीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद तफसीलात देंगे, बताइएगा जिससे मुतालिक। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत होने वाले इस इजलास में ये फैसला किया गया कि मोटरवे और इसके इर्द गिर्द जो माहौल दोस्त जो टेक्नोलॉजी है उसको नाफिज किया जाएगा और माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी के साथ साथ ऐसी तमाम गाड़ियां जो कि धुआं छोड़ रही हैं या इसके अलावा जो व्हीकल्स के हवाले से जो एक तफसीली पॉलिसी है वो साथ ही इन्फोर्स की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब का ये कहना था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसकी अवलीन तरजीह जो है वो माहौल को आलूदा होने से बचाना है और स्पेशली जो ये स्मोक का जो मामला है, स्मोक के मामले पर भी पंजाब हुकूमत जो है उसने माजी में भी बेहतरीन काम किया और अब भी आइंदा के लिए भी एक मुनासिब हिकमत अमली अपने सामने रखेगी। जी सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। ख्वाजा नसीर हमारे साथ मौजूद थे और एक अच्छा इनिशिएटिव अगर लिया जाए कि एलिवेटेड एक्सप्रेस वे जो हैं इनको तरजीह बुनियादों पर शुरू करने की हिदायत करते हुए वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा है कि इससे शहरियों की मोटरवे तक रसाई और किनार मुल्तान रोड पर ट्रैफिक का दबाव कम होगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि लाहौर में समहाउ वैसे मेरे ख्याल से अभी भी देखा जाए तो रायबंद से आगे किनार रोड पर आगे जाके रसाई काफ़ी आसान है अनलेस आप GT रोड पर ना हो, बट
विद इन द सिटी अगर आप इस वक्त देखें कि ट्रैफिक इतनी बढ़ गई, आप लिबर्टी देखें, आप गुलबर्ग देखें, ये वो जगह है मतलब जिसके लिए पहले जब मियां मोहम्मद नून लीग की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने कलमा चौक बनाया था। बिल्कुल जी। मुझे बचपन में याद है कलमा चौक को क्रॉस करते हुए 18-20 मिनट तो वैसे उसके बाद अंडरपास बना तो जब अंडरपास बना तो सुकून ऐसा था, जिंदगी आसान हुई। गो के अंडरपास बनने में टाइम लगा और तब गुस्सा भी चढ़ता था कि क्या हो गया, कितना ट्रैफिक होता था और कंस्ट्रक्शन वर्क। अब वहाँ पे ट्रैफिक ही नहीं होती, लेकिन उससे आगे पीछे बहुत सख्ती ट्रैफिक बहुत ज़रा लाहौर के अंदर बढ़ गई है। तो मेरे ख्याल से इस हवाले से कुछ ना कुछ जरूर करना चाहिए कि कुछ डिफरेंट जो है वो कोई रोड या तो अंडरपास निकालें, आप इलेक्ट्रिक स्ट्रॉन्ग वे ये जो प्रोजेक्ट है इसके अंदर चले माहौल दोस्त तो होगी, लेकिन साथ ही साथ उसके लिए बिजली कहाँ से आएगी? सवाल है कि ज़ाहिर है कि रूट्स कौन से होंगे। आपने देखा ना पहले भी ऑरेंज लाइन के लिए वो आप जब चबुर्जी अंदर एंटर होते थे तो वो वहाँ पे एक पुरानी सी कुछ क्या आप उसको बोल सकते हैं, बड़े जबरदस्त किस्म का मकबरा छोटा सा खड़ा हुआ था, तो वो भी इसको गिरा दिया गया। तो बहुत सारी चीजें मेरे ख्याल से इनको अभी हम प्रिजर्व करने की बात कर रहे थे ना, पुरानी चीजों को तो प्रिजर्व करने की जरूरत है। तो आप ये देखें कि अगर आपने कोई चीज शुरू भी करनी है तो उससे जो ऑलरेडी जो चीजें बनी हुई हैं उनको नुकसान ना हो। बिल्कुल जी, और बहुत सा ख्याल रखने की जरूरत होती है। वजह उसकी ये है क्योंकि अगर हम गौर नहीं करेंगे, और साथ ही साथ फॉग के हवाले से भी हम अक्सर बात करते हैं ना कि ये बेसिकली होना ये चाहिए कि लॉन्ग टर्म पॉलिसी उस पर बात होनी चाहिए, तो सोचना बड़ा ज़रूरी है। अब जी क्या है? अब जी आगे हम चलते हैं टंडोई अलार में, और टंडोई अलार के तारीखी शहर नसरपुर के जो नेटा क्राफ्ट सेंटर हैं इसमें हाथ के बने फन पारे बड़े मकबूल हो रहे हैं दिन ब दिन। जनाब इनकी मकबूलियत का ग्राफ भी जो है ये बढ़ता चला जा रहा है। बिल्कुल जी, काशी गरीब कहते हैं। और इसी बारे से मजीद रिपोर्ट करें मानुल्लाह खोकर। अच्छा जी, एक ब्रेकिंग न्यूज है यहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट से। वो ये है कि पीएसएल के मीडिया राइट से मुताल्लिक केस की समाअत हुई और अदालत ने जंग और जियो की पीएसएल बिडिंग के खिलाफ जो दरख्वास्त थी वो खारिज कर दी है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद ने दरख्वास्त पर समाअत की और अदालत ने कहा कि आपने जीआरसी फोरम की मौजूदगी के बावजूद हाई कोर्ट में रिट कर दी है। बिल्कुल जी, और इसी वाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। हमारे नुमाइंदे आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी आबिद। जी, लाहौर हाई कोर्ट में आज पीएसएल की बिडिंग के हवाले से जो है वो केस की समाअत हुई और अदालत ने जंग जियो की जो दरख्वास्त थी बिडिंग के खिलाफ उसे मुस्तरद कर दिया है। अदालत ने करार दिया कि अगर आपके पास जीआरसी का फोरम मौजूद होने के बावजूद हाई कोर्ट में आपने रिट कर दी, अगर ऐसा होने लगे तो फिर क्या सारी सिविल कोर्ट जो है वो बंद कर दी जाए। तफजुल रिजवी जो पीसीबी के वकील थे उनका ये कहना था कि बिडिंग में तमाम प्रोसेस को मुकम्मल तौर पर फॉलो किया गया है, नीलामी के अमल में कानून की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की गई, दरख्वास्त काबिल समाअत नहीं मुस्तरद की जाए। उनका ये भी कहना था कि बिडिंग जो है वो 23 को हुई और दरख्वास्त जानबूझकर जो है वो ताखीर से लाएगी। इस रिट की वजह से पाकिस्तानी क्रिकेट को सख्त नुकसान हो सकता है। चौधरी एतजाज एहसन भी आज अदालत में पेश हुए और उनका ये कहना था कि पीएसएल एक ऐसा ब्रांड है जो पूरी दुनिया में मकबूल है और पूरी दुनिया के जो इन्वेस्टर्स हैं और पाकिस्तान के जो लोग हैं वो इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, लिहाजा अगर पीएसएल में कोई रुकावट हुई तो उससे सरमायाकारी और क्रिकेट को नुकसान होगा। उन्होंने भी इस तरह की अदालत ने मुस्तरद की, जिसके बाद अदालत ने बिडिंग के हवाले से दरख्वास्त दी, वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। इस मौके पर जो जंग जियो के वकील थे उन्होंने इस्तदा की कि वो अपनी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं, जिसके बाद अदालत ने ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आबिद खान आपका, मैं तफसीलात से आगाह करने के लिए। तो जनाब हम बात ये कर रहे थे कि ये बड़ा अहम मामला है और ये है पीएसएल की बिडिंग के हवाले से, बिडिंग राइट से मुतालिक, मीडिया राइट से मुतालिक, और जंग जियो की जो पीएसएल बिडिंग के खिलाफ दरख्वास्त थी उससे खारिज कर दी गई है। और ये लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है, इस पर अपने रिमार्क्स दिए हैं कि आपने जीआरसी फोरम की मौजूदगी के बावजूद हाई कोर्ट में रिट कर दी। ऐसा होता रहा तो क्या सारी सिविल कोर्ट्स को बंद कर दें? और अब आपको बताएं कि कराची एक्सपो में हुआ बुक फेयर, बड़ा कामयाब ये बुक फेयर हुआ जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने यहाँ पे शिरकत भी की। यहाँ पे जापानी कौंसल जनरल भी आए और उन्होंने इस कुतुब मेले को खुशाइन करार देते हुए कहा है कि अंग्रेजी के बजाय उर्दू पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। अमर खान रिपोर्ट कर रहे हैं। कराची इंटरनेशनल बुक फेयर एक्सपो सेंटर कराची में इख्तिताम पजीर हो गया। आखिरी दिन जापानी कौंसल जनरल ने कुतुब मेले का दौरा किया और मशवरा दिया कि अंग्रेजी के बजाय कौमी जबान उर्दू पर तवज्जो दें। हमारी ये किताबें बहुत अच्छी चीज हैं, उसके ऊपर भी ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। आप पता नहीं क्यों ये इंग्लिश के ऊपर ज्यादा तवज्जो देते हैं, बल्कि अपनी ज़बान है उसके ऊपर फख्र होना चाहिए। पाकिस्तान पब्लिशर एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन के चेयरमैन अजीज खालिद का कहना है कि अहले कराची का शुक्रिया, आइंदा साल 6 दिसंबर से 2022 का 5 रोजा कुतुब मेले का इनेकाद होगा। अब इसी साल 6 दिसंबर को
फिर कराची इंटरनेशनल बुक फेयर होगा। और हम ये कराची के लोगों से अपील करते हैं और इनका शुक्रगुजार हैं हम कि उन्होंने हमें पिछले 16 साल से कामयाब किया हुआ है। शहरियों ने भरपूर अंदाज में कुतुब मेले में शिरकत की। बच्चों और तालिब इल्मों के अलावा शहरियों की शिरकत काबिले दीद थी। इंग्लिश की, उर्दू की कहानियों की किताबें लेने आई हूँ। किताब की एक अलग ही उसका मजा होता है, एक ताल्लुक होता है किताब से पढ़ने का, और उसका असर भी अलग ही होता है। कुतुब मेला अपनी तमाम तर रानाइयों के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। कोविड के बाद होने वाले कुतुब मेले में रिकॉर्ड किताबें फरोख्त हुई। चलें जी, अच्छी बात है कि देखें किताबों में लोगों का इंटरेस्ट, बच्चों का इंटरेस्ट, बच्चों को लेके जाना बड़ा ज़रूरी है कि वहाँ पर वो जाएंगे, देखेंगे कि इंटरेस्ट किस तरीके से बढ़ रहा है, डेवलप हो रहा है। उनके पेरेंट्स का है तो बच्चों का भी होगा। और अब ये जो गैजेट से जो है वो दूर होते जा रहे हैं बच्चे। आपने जापानी कौन से चैनल की उर्दू देखी थी? यार मैं तो हैरान हूं। क्या जबरदस्त, मुझे लगा था कराची के रहने वाले हैं। गिलगित हाँ मतलब जबरदस्त, क्या जबरदस्त वो बोल रहे ताहयात थे। इसी तरीके बच्चों से की वीडियोस और वैसे बच्चों के साथ खेलना ना, ये भी बहुत ही प्यारी थेरेपी है, ट्राई कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आपसे इजाजत लेते हैं। शादरी आबादरी, अल्लाह हाफिज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।